अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हयात की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। क़याम पाकिस्तान को अभी ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था। मुझे अच्छी तरह याद है वो रमज़ान का आखिरी अशरा था। ताक रातों में शब बेदारी का सिलसिला जारी था। मस्जिदें आबाद और लोगों के दिल खुशियों से मामूर थे। वो इस माह मुबारक की रहमतों और फजीलतों से भरपूर इस्तिफादा कर रहे थे, मगर कुछ बदबख्त ऐसे भी थे जो इस ज़र्री मौके से फ़ायदा उठाने की बजाय अपने नामाए अमाल की स्याही को मज़ीद गहरा करने में मसरूफ़ थे। इस रोज़ सुबह से मेरी तबीयत नासाज थी। मैं थाने से भी जल्दी उठाया था और तरावी की अदायगी के लिए मस्जिद में नहीं जा सका था। इशा की नमाज के बाद मैं अपने क्वार्टर में बिस्तर पर आकर लेटा हुआ आराम कर रहा था कि दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने मुझे चौंका दिया। यकीनन कोई अहम मामला दरपेश था, वरना मैं शबीना ड्यूटी वाले अमले को अच्छी तरह समझा आया था कि इंतहाई नागुज़ीर हालात ही में मुझे बुलाया जाए। इस वक्त भी मुझे अच्छा खासा बुखार था। मैंने बिस्तर छोड़ा और सहन को अबूर करके अपने क्वार्टर का बैरूनी दरवाज़ा खोल दिया। सामने हवलदार खड़ा था। उसके चेहरे पर परेशानी झलक रही थी। मैंने सवालिया नज़र से उसे देखा और पूछा, क्या बात है सूबे खान? वो इज़्तिरारी लहजे में बोला, आपको बेआराम करने के लिए माजरत चाहता हूँ मलिक साहब, लेकिन मामला ही कुछ ऐसा है कि आपको चलना होगा। ऐसा क्या हो गया है? मैंने इस्तफसार किया। वो बोला, महल्ला बख्तेवाला में डकैती की वारदात हो रही है। डकैती की वारदात हो रही है? मैंने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम कहना क्या चाहते हो सूबे खान? वारदात हो रही है से तुम्हारी क्या मुराद है? जनाब मलिक साहब, मेरी तो खुद समझ में नहीं आ रहा। हवलदार सूबे खान उलझन आमेज लहजे में बोला, इधर थाने में एक बंदे ने इतला दी है कि उसके पड़ोस में डकैती हो रही है। ये महल्ला बख्तेवाला से आया है। आप कहें तो मैं फजलदीन नामी शख्स को यहीं आपके पास ले आता हूँ। मैं अपनी ख़राब तबीयत को चश्मे ज़दन में भूल गया था। महल्ला बख्तेवाला मेरे थाने से ज़्यादा दूर नहीं था। मैंने हवलदार से पूछा, फजलदीन ने अपने घर का पता क्या बताया है? हवलदार ने मुझे मज़कूरा एड्रेस समझा दिया। वो गली मेरी देखी हुई थी। मैं पहले भी एक दो मरतबा उस तरफ जा चुका था। मैंने हवलदार को मुखातिब करते हुए कहा, तुम फ़ौरन 2 सिपाहियों को साथ लेकर मौका वारदात पर पहुंचो। मैं भी तैयार होकर तुम्हारे पीछे ही आ रहा हूँ। सूबे खान जाने लगा तो मैंने कहा, और हाँ, अगर तुम चाहो तो ज़्यादा सिपाहियों को ले जाओ। पता नहीं वहाँ क्या सूरत हाल पेश आ जाए। ज़रा होशियारी से हर कदम उठाना। डाकुओं का कुछ भरोसा नहीं होता। जब इनकी जान को खतरा दरपेश हो तो वह घर के अफराद को यरगमाल बनाने की भी कोशिश करते हैं, और बाज़ औक़ात तो एक आध बंदा फड़काने से भी गुरेज नहीं करते। जो लोग बरकतों और रहमतों वाले इस मुक़द्दस महीने में डकैती जैसे मकरूह फ़ेल से बाज नहीं रह सके, इनसे कुछ भी बईद नहीं है। आप फिक्र न करें जनाब, मैं बहुत एहतियात से काम लूँगा, सूबे खान ने पुरयकीन लहजे में कहा और रुखसत हो गया। हवलदार के जाने के बाद मैंने जल्दी जल्दी अपनी वर्दी पहनी, सर्विस रिवॉल्वर को होल्स्टर में डाला और बख्तेवाला जाने के लिए रवाना होने से पहले थाने में झांक लिया। मुझ पर नज़र पड़ते ही एएसआई असलम बाजवा ने मुझे सल्यूट किया और मुअद्दिब लहजे में बताया, मलिक साहब, आपके हुक्म के मूजिब हवलदार 4 सिपाहियों को साथ लेकर बख्तेवाला जा चुका है। आपकी तबीयत ठीक नहीं है। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं भी आपके साथ चलता हूँ। अरे यार, ये बुखार क्या अहमियत रखता है? मैं थाने से बाहर निकल आया। तुम थाने ही में रुको, मैं अभी इन डाकुओं को आहिनी सेवर पहनाकर थाने ला रहा हूँ। फिक्र की कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल फिट हूँ। एएसआई ने बहस मुनासिब न समझी और वापस थाने की इमारत की तरफ चला गया। कुछ ही देर बाद मैं महल्ला बख्तेवाला में मौजूद था, लेकिन इस वक्त तक बिसात लिपट चुकी थी। बल्कि ये कहा जाए तो ज़्यादा मुनासिब होगा कि जब हवलदार 4 सिपाहियों को लेकर चाय वारदात पर पहुंचा, उस वक्त तक डाकू अपना काम करके वहां से 9-11 हो चुके थे। मैं जब मज़कूरा मकान पर पहुंचा तो एक रूह फरसा खबर मेरी मुंतज़िर थी। डाकू अपना काम तो कर ही गए थे, लेकिन जाते जाते साथ इस घर की एक जवान लड़की को भी उठाकर ले गए थे। सफ़िया नामी मज़कूरा लड़की की उम्र 18 साल के लगभग थी और ईद के बाद उसकी शादी होने वाली थी।
डाकुओं की तादाद 2 बताई गई, जो सफिया के कपड़े, जेवरात और खुद उसे भी उठाकर ले गए थे। वो दोनों घोड़ों पर वहां पहुंचे थे जिन्हें उन्होंने मकान के अकब में बांध रखा था। सफिया के घर का एक दरवाजा अकबी जानिब भी खुलता था। डाकुओं ने राह फरार इख्तियार या फिर बाल्फा से देकर वापसी के लिए वही दरवाज़ा इस्तेमाल किया था। ऐसा लगता था जैसे वो इस घर से अच्छी तरह वाकफियत रखते थे, क्योंकि जिस वक्त महल्ले के अफराद घर के बैरूनी दरवाजे पर जमा डाकुओं से निपटने की सबीलें सोच रहे थे, डाकू निहायत खामोशी से पिछली जानिब से घोड़ों पर सवार होकर वहां से निकल गए थे। घर के अंदर एक कोहराम बपा था। सफिया की वालदा की हालत खासी नागुफ्ता थी। वो बार बार बेहोश हो रही थी। इस घर में सिर्फ 3 अफराद रहते थे, मकविया सफिया, उसकी वालदा सीनत बीबी और उसका वालिद कादिर बख्श। सफिया इनकी अकलौती औलाद थी। मुझे बताया गया कि ईद के बाद इसकी शादी तय थी। सफिया की शादी मलिक अरशद नामी एक नौजवान से होना थी, जो बागबानपुरा का रिहायशी था और कपड़े की एक फैक्ट्री में काम करता था। हवलदार सूबे खान अपनी नाकामी पर खासा झुंझुलाया हुआ था। हालांकि ये उसकी नाकामी नहीं थी, मगर उसकी मौजूदगी में डाकू लड़की को उठाकर फरार होते तो उसे कसूरवार ठहराया जा सकता था। सूबे खान खामखा इस वाक़े का बहुत ज़्यादा असर ले रहा था। मैं इसे एक तरफ ले गया और उसके जज्बात को ठंडा करने के बाद मैंने 2 सिपाहियों को वापस थाने भेज दिया। फिर मैंने सबसे पहले मौका वारदात का तनकीदी जायज़ा लिया। वो 2 कमरों पर मुश्तमिल एक आम सा मकान था। दोनों कमरे मकान के पिछले हिस्से में वाक़ थे। इनके आगे सहन था और फिर बैरूनी दरवाज़ा था। 2 कमरों में से एक का दरवाज़ा मकान के अक़बी जानिब भी खुलता था। जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि डाकू इसी दरवाजे से फरार हुए थे। मकविया के वालिद कादिर बख्श की ज़बानी मुझे मालूम हुआ कि सफिया इसी कमरे में थी जिसका दरवाज़ा घर के पिछवाड़े खुलता था। मौका वारदात का तफसीली नक्शा तैयार करने के बाद मैं वहां पर मौजूद अफराद के बयानात कलमबंद करने लगा। इस कार्रवाई में रात के तकरीबन 10 बज गए। एक बात का जिक्र करना मैं भूल गया। दोनों कमरों के आगे एक वसी बरामदा था और बर्चीखाना, बाथरूम वगैरह भी सहन ही में बने हुए थे। सहन में जामन या गालिबन आम का एक पेड़ भी इस्तादा था, जिसके नीचे 2 बकरियां बंधी हुई थीं। सबसे पहले मैंने कादिर बख्श के पड़ोसी फजलदीन का बयान नोट किया। ये वही शख्स था जिसने थाने में आकर इस वारदात की इतला दी थी। फजलदीन की उम्र लगभग 40 साल रही होगी। पेशे के एतबार से वो एक दुकानदार था। महल्ले के बाजार में उसका किराना स्टोर था। मैंने उसके ज़रूरी कवायद नोट करने के बाद पूछा, फजलदीन, तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारे पड़ोस में 2 डाकू घुसे हुए हैं? जनाब मलिक साहब, वो खंकार कर गला साफ करते हुए बोला, मैं अपनी दुकान बंद करके घर की तरफ आ रहा था। मैंने कादिर बख्श के घर के अकब में 2 घोड़े बंधे हुए देखे तो मुझे हैरत हुई। जब मैं अपनी गली में दाखिल हुआ तो 2 ढाठापोश अफराद को कादिर बख्श के दरवाजे पर देखकर मैं चौंक उठा। फिर इससे पहले कि मैं इनके करीब पहुंचता, वो दोनों घर के अंदर दाखिल हो चुके थे। गालिबन उन्होंने पहले दस्तक दी होगी, फिर जैसे ही दरवाज़ा खुला होगा वो फुर्रा मारकर अंदर दाखिल हो गए। मैंने पूछा, इसके बाद तुम फौरन थाने चले आए हमें इतला देने? नहीं जनाब, मैं फौरन थाने नहीं आया था, बल्कि मैंने पहले अपने तौर पर तस्दीक करने की कोशिश की थी। क्या मतलब है तुम्हारा? फजलदीन ने बताया, मलिक साहब, मैं इन दोनों को देखकर शक में मुब्तला हो गया था। अगर इनके चेहरों पर ठाठे न लगे होते तो शायद मेरा इस तरफ ध्यान भी न जाता, लेकिन वो जिस हुलिये और पुरस्कार अंदाज में कादिर बख्श के घर के अंदर दाखिल हुए थे, उसने मुझे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया था। और फजलदीन का बयान तूलानी होने लगा तो मैंने किते कलामी करते हुए पूछा, फिर तुमने किस तरह तस्दीक की? मैंने फौरन अपनी बीवी को इस बारे में बताया। फजलदीन ने तफसील में जाते हुए कहा। रज़िया बेगम ने पूरी तवज्जो से मेरी बात सुनी, फिर मेरे शक की तायद करते हुए बोली, तुम जाओ और पता करके आओ कि आखिर मामला क्या है। मैंने रज़िया से कहा कि वो जाए और सीनत से मालूम करे, लेकिन उसने बताया कि सीनत से आजकल उसकी बोलचाल बंद है। अपने घर में बस हम दोनों ही जी हैं, मेरी कोई औलाद नहीं है। अपने तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर मैं घर से निकला और कादिर बख्श के दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। तब कोई जवाब ना मिला तो मैंने कतरे तेज आवाज़ में दरवाज़ा बजाया। थोड़ी ही देर बाद कादिर बख्श की आवाज़ मेरी समाज से टकराई। कौन है? अंदाज राजदाराना था। मैंने कहा, ये मैं हूँ कादिर, फजलदीन तुम्हारा पड़ोसी। हाँ फजलदीन, क्या बात है? कादिर बख्श ने दरवाज़ा खोले बगैर इस्तफसार किया। मेरे शक में मज़ीद इजाफा हो गया। उसूली तौर पर मेरी दस्तक के जवाब में कादिर को दरवाज़ा खोल देना चाहिए था, जैसा कि पहले होता था, लेकिन इस वक्त वो अंदर ही से सवाल जवाब कर रहा था।
میں نے کہا قادر بخش یار دروازہ تو کھولو، میں تم سے کچھ ضروری باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ اندر خاموشی رہی۔ چند لمحوں بعد قادر کی آواز آئی، فضل دین آج میں بہت تھکا ہوا ہوں، کل صبح تمہاری دکان سے ہوتا ہوا جاؤں گا، پھر جتنی جی چاہے باتیں کر لینا، اب تو میں سونے جا رہا ہوں۔ قادر کا گریز میرے تجسس کو بھڑکا رہا تھا۔ میں نے کہا یار تم خیریت سے تو ہو نا؟ ہاں میں تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ میں نے تھوڑی دیر پہلے تمہارے گھر میں 2 اجنبی افراد کو داخل ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں نے دانستہ ٹھاٹھا پوش افراد کے بجائے اجنبی افراد کا لفظ استعمال کیا تھا۔ تم خیریت سے تو ہو نا؟ چند لمحوں تک اندر خاموشی رہی، جیسے قادر جواب دینے سے پہلے سوچ رہا ہو۔ پھر اس کی آواز آئی، یار فضل دین تم خواہ پریشان ہو رہے ہو، جن 2 اجنبی افراد کو تم نے دیکھا ہے وہ میرے مہمان ہیں، خیالی سے آئے ہیں، تم میرے بارے میں پریشان نہ ہو، میں بالکل خیریت سے ہوں، اور ہاں صبح ہماری ملاقات تمہاری دکان پر ہوگی۔ اس کے بعد گھر کے اندر مجھے قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں نے بغور سنا، وہ 1 سے زیادہ افراد کے چلنے کی آواز تھی، کم سے کم 2 افراد۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ میری شک میں اضافہ ہوتا گیا۔ یقیناً اس وقت دروازے کے پیچھے قادر بخش کے ساتھ اور بھی کوئی موجود تھا، اور اسی کی ہدایت کے مطابق قادر نے میرے سوالوں کے جواب دیے تھے۔ فضل دین نے اپنی بات ختم کر کے خاموشی اختیار کی تو میں نے پوچھا، اس کے بعد تم نے کیا کیا؟ وہ بولا، میں نے گھر جا کر اپنی بیوی کو ساری صورتحال بتائی، پھر اسی کے مشورے پر میں اس پراسرار واقعے کی اطلاع دینے تھانے چلا گیا تھا۔ یعنی تم نے ان ٹھاٹھا پوش افراد کو قادر بخش کے گھر میں داخل ہوتے دیکھ کر یقین کر لیا کہ وہ ڈاکو ہی تھے؟ یقین کرنے نہ کرنے کا کیا سوال جناب، وہ اکتاہٹ آمیز لہجے میں بولا۔ اب تو ساری حقیقت سامنے آ چکی ہے، وہ ڈاکو لڑکی سمیت اس کے کپڑے اور زیورات اڑا کر لے جا چکے ہیں۔ میں نے کہا فضل دین تم نے تھانے آنے کے بجائے کسی اور محلے دار کو اس واقعے کے بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ اس وقت جو میری سمجھ میں آیا میں نے کر دیا، وہ بے چارگی سے بولا۔ کیا میں نے تھانے میں اس واقعے کی اطلاع پہنچا کے کوئی جرم کیا ہے؟ میرا یہ مطلب نہیں تھا، میں نے وضاحت آمیز لہجے میں کہا۔ پھر 2-4 مزید سوال کرنے کے بعد فضل دین کو فارغ کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے اسے باور کرا دیا، فضل دین ابھی تو تمہارا کچا بیان ہوا ہے، کل تم کسی وقت تھانے آ کر اپنا بیان ریکارڈ کرا دینا۔ وہ مصلحت آمیز لہجے میں بولا، ٹھیک ہے جناب، آپ جیسا کہیں گے میں ویسا ہی کروں گا۔ میں نے اسے جانے کی اجازت دے دی اور مغویہ کے والد قادر بخش کو کمرے میں بلا لیا۔ ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ جب موقع کے گواہوں کے بیانات نوٹ کیے جاتے ہیں تو ایک وقت میں صرف ایک فرد ہی سے سوال و جواب کیے جاتے ہیں۔ اس رات میں نے کوئی نصف درجن سے زیادہ افراد سے پوچھ گچھ کی تھی، لیکن سب سے زیادہ اہمیت 3 افراد کے بیانات کی تھی، یعنی کہ فضل دین، قادر بخش اور مغویہ کی والدہ زینت بی بی۔ میں انہی کا ذکر کروں گا۔ میں اس وقت اسی کمرے میں بیٹھا ہوا تھا جہاں سے صفیہ کو اغوا کیا گیا تھا۔ قادر بخش کی حالت خاصی ابتر ہو رہی تھی، تاہم اپنی بیوی کی بنسبت اس نے خود کو سنبھال رکھا تھا۔ میں نے کہا قادر بخش مجھے اس افسوسناک واقعے سے دلی رنج ہوا ہے، میں جلد سے جلد تمہاری بیٹی کو ڈھونڈ نکالنے کی کوشش کروں گا، لیکن اس کے لیے مجھے تمہارے بھرپور تعاون کی ضرورت ہے۔ میں ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہوں جناب، وہ گلوگیر آواز میں بولا۔ قادر بخش وہ دونوں ٹھاٹھا پوش کون تھے؟ میں نے براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سوال کیا۔ میں نہیں جانتا کہ وہ کون تھے، وہ دکھی لہجے میں بولا، میں نے انہیں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، اس لیے پہچاننے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ایک لمحے کی توقف سے اس نے کہا کہ انہوں نے جس طرح اپنے چہروں کو گہرے ڈانٹوں میں چھپا رکھا تھا، اس سے ان کی شناخت کرنا بہت مشکل تھا۔ ہاں البتہ میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں، ان میں سے ایک کا قد غیر معمولی بڑا اور دوسرے کا غیر معمولی چھوٹا تھا۔ یوں سمجھ لیں کہ اگر ایک 7 فٹ کا تھا تو دوسرا 4.5 فٹ کا ہوگا۔ میں نے پوچھا، ان کی دستک کے جواب میں دروازہ تم نے کھولا تھا؟ نہیں جناب، میں اس وقت باتھ روم میں تھا، قادر بخش نے جواب دیا۔ دروازہ میری بیوی زینت نے کھولا تھا، وہ زینت کو دھکا دیتے ہوئے گھر کے اندر گھس آئے تھے اور اندر آتے ہی دروازے کو بند کر کے کنڈی چڑھا دی تھی۔ میں جب باتھ روم سے باہر نکلا تو وہ دونوں بندوقوں کے سائے میں صفیہ اور زینت کو کور کیے ہوئے تھے۔ اسی کمرے میں؟ قادر نے اس کمرے کے در و دیوار پر نظر ڈالتے ہوئے بتایا۔ پھر انہوں نے مجھ پر بندوق تانتے ہوئے لائن حاضر کر دیا۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ وہ تھوک نگلتے ہوئے بولا۔ اس کے بعد انہوں نے بندوقوں کے زور پر صفیہ کے تمام قیمتی کپڑے اور زیورات ہم سے حاصل کر لیے۔ انہوں نے خاص طور پر صفیہ کی شادی کا حوالہ دیا تھا اور کہا تھا کہ اس گھر میں کافی مال ہوگا۔ ہم یہی سمجھے کہ وہ محض ڈاکو ہیں اور زیورات اور نقدی لے کر ہماری جان بخش دیں گے۔
मगर वो तो जाते वक्त हमारी इकलौती और लाडली बेटी को भी उठा ले गए हैं। कुछ दिनों के बाद तो सफिया मायूं बैठने वाली थी। हम लड़के वालों को क्या मुंह दिखाएंगे? इसकी आंखों में नमी तैरने लगी। मैंने पूछा, वो नकदी कितनी लेकर गए थे? 5,000 रुपये, कादिर बख्श ने जवाब दिया। वाज़ेह रहे कि उस जमाने में 5,000 रुपये अच्छी खासी रकम होती थी। ये जिन दिनों का जिक्र है, उस वक्त सोना 50-55 रुपये तोला मिल जाता था और 4 रुपये का 1 मन आटा आता था। मैंने पूछा, कादिर बख्श, इतनी बड़ी रकम तुमने घर में क्यों रखी हुई थी? वो बोला, मेरी एक ही तो बेटी है मलिक साहब, मैं इसकी शादी बड़ी धूमधाम से करना चाहता था। सफिया हमारी बेटी भी थी और बेटा भी। हम अपना खर्च और खर्चाओ पूरा करना चाहते थे, मगर अब तो। उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। उसकी आवाज़ भर्रा गई थी और आंखों से बाकायदा आंसू गिरने लगे थे। मैंने चंद लम्हात के तवक्कुफ से सवाल किया, कादिर बख्श, तुम्हारा पड़ोसी फजलदीन जब तुम्हारे दरवाजे पर आया था तो तुमने दरवाज़ा क्यों नहीं खोला था? कैसे खोलता दरवाज़ा? वो बेचारगी से बोला, एक डाकू ने बंदूक की नाल मेरी पीठ पर ठोंक रखी थी। इस लंबू ने। मैं वही कुछ कहता रहा जिसके लिए वो हिदायत दे रहा था। गोया फजलदीन का अंदाज़ा दुरुस्त था। मैंने पूछा, कादिर बख्श, तुम्हारा ज़रिया आमदनी क्या है? जनाब, मैं लकड़ी के काम का माहिर हूँ। फर्नीचर और दूसरी सजावट की चीज़ें बनाता हूँ। दूसरा कमरा नहायत ही उम्दा और दीदा ज़ेब किस्म के फर्नीचर से भरा हुआ था। ये मैंने सफ़िया को देने के लिए खुसूसी तौर पर तैयार किया था, मगर अब तो सफ़िया ही नहीं रही। वो जालिम ले गए मेरी बच्ची को। उसकी आवाज़ रुंध गई। मैंने तसल्लीआमेज़ लहजे में कहा, फिक्र न करो कादिर बख्श, मैं जल्द अज़ जल्द तुम्हारी बेटी बाजियाब करा लूँगा। तुम इन दोनों डाकुओं के बारे में छोटी सी छोटी बात भी मुझे बताओ, हर वो बात जिससे इनका सुराग लगाया जा सके। मुझे जो कुछ मालूम था वो मैंने आपको बता दिया है जनाब, वो रूहां से लहजे में बोला। इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानता मैं। मैंने पूछा, कादिर बख्श, तुम्हारी किसी से दुश्मनी तो नहीं है? ये क्या कह रहे हैं जनाब? मेरा मतलब है कि ये काम किसी दुश्मन का भी तो हो सकता है। मेरा तो कोई दुश्मन नहीं है जनाब, वो कुछ सोचते हुए बोला। मैंने ना तो किसी से दोस्ती पाल रखी और ना ही दुश्मनी। काम से वक्त ही नहीं मिलता। आज तक किसी से मेरी तर्क कलामी भी नहीं हुई। लड़ाई झगड़ा तो दूर की बात है। मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, अगर तुम्हारी किसी से दुश्मनी नहीं तो फिर ये दोनों अफराद कौन हो सकते हैं? इन्हें कैसे मालूम हुआ कि तुमने बेटी की शादी के लिए कीमती जोड़े और ज़ेवरात तैयार करवा रखे थे? यकीनन वो तुम्हारे हालात से वाकिफ होंगे। जनाब, ये बात कोई ठगी छुपी तो है नहीं कि ईद उल फितर के बाद सफ़िया की शादी होने वाली है, कादिर बख्श ने पुरख्याल लहजे में कहा। आजकल तो वैसे भी बहुत चोरियां हो रही हैं। चंद रोज़ पहले नौशेरा रोड पर भी शादी वाले एक घर में डकैती हो चुकी है। इससे पहले गोंदला वाला में भी। कादिर बख्श, मैंने मकरिया के बाप की बात काटते हुए कहा, ऐसी वारदातों में डाकू सिर्फ कीमती साजो सामान, जेवरात और नकदी वगैरह लेकर जाते हैं, लड़कियों को अगवा नहीं करते। वो बेबसी से सर हिलाने लगा। फिर मैं क्या कह सकता हूँ जनाब? मैंने एक फौरी ख्याल के तहत सवाल किया, कादिर बख्श, मैंने सुना है कि अरशद मलिक नामी एक नौजवान से मकरिया की शादी होने वाली थी, जो बागबानपुरा में रहता है और कपड़े की किसी फैक्ट्री में काम करता है। आपने बिल्कुल ठीक सुना है, उसने तस्दीकी लहजे में कहा। अरशद मेरी बड़ी साली का लड़का है, यानी सफिया का खालाजाद है। मैंने पूछा, मकरिया का अरशद से रिश्ता तय हुए कितना अरसा हुआ है? तकरीबन 6 माह हो गए हैं, कादिर ने जवाब दिया। गोया ये रिश्ता दोनों घरों की रजामंदी से तय हुआ था, मैंने आम से लहजे में कहा, लेकिन अंदाज सवालिया था। वो मेरी बात की तह तक पहुंच गया और जल्दी से बोला, जी जी बिल्कुल, इस रिश्ते में दोनों तरफ की मर्जी शामिल थी। मैंने पूछा, क्या लड़का और लड़की भी राजी थे इस रिश्ते के लिए? जी हाँ, वो दोनों भी इस रिश्ते से खुश थे। क्या तुमने बाकायदा सफिया से इसकी मर्जी मालूम की थी? पता नहीं आप कैसी बातें कर रहे हैं, बोलते हुए लहजे में बोला। मैं ये बातें एक खास मकसद के तहत कर रहा हूँ, मैंने वसाहत आमेज लहजे में कहा। मुमकिन है तुम्हारे जवाबात से मुझे इस केस को समझने में कोई मदद मिल सके। क्या तुम नहीं चाहते कि जल्द से जल्द तुम्हारी बेटी को बरामद कर लिया जाए? मैं ऐसा क्यों नहीं चाहूँगा, वो बेताबी से बोला। मेरा सब कुछ तो सफिया ही है। आप जैसे भी मुमकिन हो उसे ढूंढ निकालें। और आपके सवाल का जवाब यह है कि सफिया की रजामंदी हासिल करने के बाद ही हमने ये रिश्ता तय किया था। मैं गहरी सोच में डूब गया। फिर एक नए जाविये से सवाल किया, कादिर बख्श, ये रिश्ता तय होने से पहले क्या तुम्हारी बेटी के लिए कोई और भी रिश्ता आया था? वो तामुल करते हुए बोला,
جناب، جس گھر میں بیری ہوتی ہے وہاں پتھر تو آتے ہی ہیں، جس گھر میں جوان لڑکی ہو وہاں رشتہ آنا تو معمولی بات ہے۔ ایک لمحے کو رک کر اس نے سوال کیا، لیکن آپ یہ بات کیوں پوچھ رہے ہیں؟ دیکھو قادر بخش، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، میں اس واردات کو محض ڈکیتی سمجھنے کے حق میں نہیں ہوں۔ پھر ڈکیتی کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے؟ مجھے یہ ڈکیتی سے زیادہ ایک اغوا کی واردات نظر آ رہی ہے۔ وہ دونوں ہاتھوں سے سر کو تھامتے ہوئے بولا، میرا تو سر چکرا رہا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ میری صفیہ کا ایسا کون سا دشمن تھا جس نے اسے اغوا کر لیا؟ میں نے کہا، صفیہ کا ارشد سے رشتہ طے ہونے سے پہلے صفیہ کے لیے کس کا رشتہ آیا تھا؟ میری سوچ گھوم پھر کر ایک ہی نقطے پر آ رہی تھی۔ قادر بخش نے بتایا کہ کوئی 1.5 سال پہلے ساجی کا رشتہ آیا تھا میری صفیہ کے لیے، لیکن ہم نے اسے صاف منع کر دیا تھا۔ میں نے پوچھا، یہ ساجی کون ذات شریف ہے؟ اس کا اصل نام تو سجاول ہے، لیکن ساجی مشہور ہو گیا ہے۔ تم لوگوں کے انکار پر ساجی نے کیا رد عمل ظاہر کیا تھا؟ اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ مجھے واضح طور پر محسوس ہوا جیسے وہ کوئی بات چھپانے کی کوشش کر رہا ہو۔ میرے سوال کے جواب میں اس نے بتایا کہ کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا تھا، بس ہم نے کوڑا جواب دیا اور ساجی کی ماں ٹھنڈی ہو کر اپنے گھر بیٹھ رہی۔ میں نے کہا، قادر بخش، ساجی کے رشتے سے انکار کی کوئی خاص وجہ تھی؟ وہ تامل کرتے ہوئے بولا، عجیب لفنگا سا لڑکا ہے، آوارہ اور بدمعاش ہے۔ میں اپنی ہیرے جیسی بیٹی کے لیے لچے لفنگے لڑکے کا رشتہ کیسے قبول کر سکتا تھا؟ میری ایک ہی بیٹی ہے۔ اس کی آواز بھر آ گئی اور وہ ہاتھ کی پشت سے آنکھوں پر اترنے والی نمی کو صاف کرنے لگا۔ میں نے پوچھا، کیا سجاول عرف ساجی یہیں بخشوالا میں رہنے والا ہے؟ بالکل، پہلے کبھی رہتا تھا، لیکن اب تو… اس نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ میں نے جلدی سے پوچھا، اب وہ کہاں رہتا ہے؟ ڈسٹرکٹ جیل میں۔ اوہ! بے ساختہ میرے منہ سے گہری سانس خارج ہو گئی۔ ایک لمحے کے توقف سے میں نے پوچھا، وہ کس کیس میں جیل گیا ہے؟ دفعہ 302، قتل عمد۔ میں نے چونک کر قادر بخش کو دیکھا۔ ساجی نے کس کو قتل کر دیا تھا؟ تھا کوئی بد نصیب راہگیر، وہ نفرت آمیز لہجے میں بولا۔ بری صحبت نے یہ رنگ تو دکھانا ہی تھا۔ آوارہ اور اوباش لوگوں سے اس کا میل ملاپ تھا۔ باپ کے انتقال کے بعد ماں بیٹے کو کھلی چھٹی مل گئی تھی۔ وہ تو اچھا ہوا کہ مرحوم عبدالغنی اپنے پیچھے 25 ایکڑ اراضی چھوڑ گیا۔ اس کی آمدنی پر پل رہے ہیں 4 افراد، ساجی کی ماں ناصرہ اور اس کی 3 لڑکیاں۔ ساجی تو گیا اب عمر بھر کے لیے جیل کی دیواروں کے پیچھے، اسے عمر قید ہوئی ہے۔ قادر بخش نے خاصے معلومات افزا انکشافات کیے تھے۔ میں نے پوچھا، ساجی کو جیل گئے کتنا عرصہ ہوا ہے؟ کم و بیش 1 سال، اور 1.5 سال پہلے اس کا رشتہ آیا تھا۔ جی ہاں، لگ بھگ اتنا ہی عرصہ ہوا ہے۔ میں جس زاویے پر سوچ رہا تھا، مجھے اس میں ذرا تبدیلی کرنا پڑی۔ میرا خیال تھا کہ کسی شخص نے دیدہ و دانستہ صفیہ کو اغوا کیا تھا اور وہ شخص صفیہ کا کوئی طلبکار ہی ہو سکتا تھا، لیکن قادر بخش کے بقول صفیہ کا واحد طالب اس وقت جیل کی سلاخوں کے پیچھے سانس لے رہا تھا۔ میرے ذہن میں مختلف سوالات گردش کر رہے تھے اور میرے سامنے بیٹھا ہوا قادر بخش الجھی ہوئی نظر سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ شاید ایک بات کا ذکر کرنا میں بھول گیا ہوں۔ میں نے موقع واردات پر پہنچتے ہی لوگوں سے معلوم کر لیا تھا کہ ڈھاڈا پوش ڈاکو صفیہ کو اغوا کر کے کس جانب گئے تھے۔ اگرچہ بندوق بردار ڈاکوؤں کا تعاقب کرنے کی کسی کی ہمت نہیں ہوئی تھی، تاہم انہوں نے سمت کی نشاندہی کر دی تھی۔ میں نے اسی وقت 3 افراد پر مشتمل پولیس اہلکاروں کی ایک پارٹی مذکورہ سمت میں روانہ کر دی تھی، لیکن آدھے گھنٹے کی تلاش بسیار کے بعد وہ ناکام و نامراد لوٹ آئے تھے۔ ویسے بھی ڈاکوؤں کو بختیوالا سے نکلے ہوئے کافی دیر ہو چکی تھی۔ ان کا ہاتھ آنا تقریباً ناممکنات میں سے تھا۔ میں قادر بخش سے کام کی کوئی بات نہیں اگلوا سکا۔ وہ ڈھاڈا پوش ڈاکو سے واقف نہیں تھا، کسی سے اس کی ایسی دشمنی نہیں تھی کہ وہ اس دشمنی کو نکالنے کے لیے اس کی جوان بیٹی کو اغوا کر لیتا۔ ایک موہوم سا امکان سجاول عرف ساجی کے حوالے سے پیدا ہوا تھا، لیکن اس کے پس زندہ ہونے کے بارے میں سن کر یہ امکان بھی دم توڑ گیا تھا۔ اس وقت ایک عورت نے کمرے کے اندر آ کر قادر بخش کو مخاطب کیا، قادر، زینت کو ہوش آ گیا ہے اور وہ تمہیں بلا رہی ہے۔ اس واقعے کے بعد محلے کی کئی عورتیں گھر میں آ گئی تھیں اور بار بار بے ہوش ہوتی زینت کو انہوں نے سنبھال رکھا تھا۔ قادر اٹھ کر جانے لگا تو میں نے کہا، قادر بخش، میں زینت کا بیان بھی لینا چاہتا ہوں۔ میں دیکھ کر آتا ہوں جی، اس کا کیا حال ہے؟ میں نے کہا، مجھے معلوم ہے کہ اس وقت تم لوگوں پر ایک بلائے ناگہانی ٹوٹ پڑی ہے، لیکن تمہاری بیوی کا بیان بھی بہت ضروری ہے۔
मुझे उम्मीद है कि तुम मुझसे पूरा पूरा ताउन करोगे ताकि कानून के तकाजे पूरे हो सकें। मैं अभी आता हूँ। इतना कहकर वो कमरे से निकल गया। मैं तनकीदी नज़र से कमरे का जायजा लेने लगा। एक लम्हे को मेरे जहन में ख्याल आया कि मुझे इसकी तफसीली तलाशी भी लेना चाहिए, लेकिन सरेदस्त मैंने इस ख्याल को पसे पुश डाल दिया, क्योंकि इसी वक्त कादिर बख्श अपनी बीवी के साथ कमरे में दाखिल हुआ था। जीनत बीवी का रंग हल्दी के मानिंद हो रहा था और वो बरसों की बीमार दिखाई देती थी। इसकी उम्र का अंदाज़ा मैंने 40 के लगभग लगाया। मैंने पहले तो इस संगीन वाक़ये पर गहरे दिली रंजो गम का इजहार किया, फिर कादिर बख्श की तरफ देखते हुए कहा, मैं मकबिया की माँ से तनख्वाही में कुछ पूछना चाहता हूँ। कादिर बख्श ने अपनी बीवी की तरफ देखा। वो जल्दी से बोली, कादिर बख्शा, तुम थानेदार साहब को वो बात क्यों नहीं बताते जो मैं तुमसे कई बार कह चुकी हूँ? हाय, कोई मेरी बात क्यों नहीं समझता? मेरी बच्ची को ढूंढ निकालो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। जीनत की बात सुनकर मेरे कान खड़े हो गए। मैंने कादिर बख्श को मुखातिब करते हुए कहा, तुम्हारी बीवी कौन सी बात की तरफ इशारा कर रही है कादिर बख्श? वो चुसपुस होते हुए बोला, शायद इसका दिमाग काबू में नहीं रहा। बेटी की जुदाई ने इसके जहन पर गहरा असर किया है। हाँ हाँ, मेरे जहन पर गहरा असर हुआ है। जीनत बीवी एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोली, दिल पर भी शदीद असर हुआ है, लेकिन मेरा दिमाग अभी तक काबू में है कादिर बख्शा। तो मेरी बात का यकीन कर लो, वो मुझे वही 1.5 गज का लगा था। बिल्कुल वही खतरनाक आंखें थीं और एक आंख पर गहरे जख्म का निशान भी था। मैं सिर्फ इसकी आंखें ही तो देख पाई थी। जीनत की बात खत्म हुई तो मैंने बराह रास्त इससे पूछा, बीबी तुम मुझे बताओ, ये 1.5 गजे का क्या चक्कर है? थानेदार साहब, मैं तो एक एक से कहती फिर रही हूँ, पर कोई मेरी बात का यकीन ही नहीं करता। मैंने कादिर बख्श के भी तल्ले डाले हैं, पर मजाल है जो इसने मेरी बात पर कान भी धरे हों। वो मेरे सवाल को नज़रअंदाज करके अपनी ही हाँकें जा रही थी। मैंने वजाहत तलब नज़र से कादिर बख्श की तरफ देखा। वो बुरा सा मुँह बनाते हुए बोला, जनाब, 1.5 गजा से इसकी मुराद है सुजावल उर्फ साजी। उसका कद भी कमोबेश 4.5 फीट ही है। जीनत का ख्याल है कि इन 2 डाकुओं में से एक साजी ही था। फिर वो जीनत को मुखातिब करते हुए बोला, भलिए लोके, कोई अकल को हाथ मारो, तुम्हारी तो मत ही मारी गई है। मेरी मत अभी सलामत है, वो तुर्की ब तुर्की बोली। सारे पागल हो गए, कोई मेरी बात का यकीन ही नहीं करता। हाय वे मेरे यार अब्बा, मैं किस पासे जावां? ये कौन सा नया स्यापा पड़ गया है? वो दोनों हाथों से सीना कूबी करते हुए आहोजारी करने लगी। इसके अंदाज में जनून की आमेजिश थी। मैंने तसल्ली आमेज लहजे में कहा, जीनत बीबी, मैं तुम्हारी बात सुनूंगा और पूरी तफसील से सुनूंगा। तुम मुझे बताओ, क्या कहना चाहती हो? उसने हैरत आमेज नज़र से मेरी जानिब देखा, फिर पूछा, आप सच कह रहे हैं थानेदार साहब? हाँ, बिल्कुल सच कह रहा हूँ। मैंने उसकी हिम्मत अफजाई करते हुए कहा, अब बताओ, तुमने क्या देखा था? वो गैर यकीनी अंदाज में मुझे देखते हुए बोली, पता नहीं आप भी मेरी बात का यकीन करेंगे या नहीं, लेकिन मैं सोने रब की कसम खाकर कह रही हूँ कि इन 2 ढाटापोश डाकुओं में से एक पक्का पक्का साजी था। वही कदकाठ और आंख पर जख्म का निशान। मैंने इस अंदाज में गर्दन हिलाई जैसे इसकी बात का यकीन आ गया हो, फिर सरसरी लहजे में पूछा, जीनत बीबी, मुझे पता चला है कि साजी किसी कत्ल केस में 1 साल पहले जेल चला गया था। वो जेल में गया था या जहन्नम में, इस बात से मुझे कोई गर्ज नहीं है। वो बेजारी से बोली, मैं तो ये कह रही हूँ कि वो छोटे कद का डाकू मुझे बिल्कुल साजी लगा था। क्या उसने ऐसा कोई इशारा भी दिया था जिससे तुम्हारे शक को तकवीत मिलती हो? नहीं, इशारा तो कोई नहीं दिया था। वो बेबसी से बोली। ठीक है, मैंने नर्म लहजे में कहा, मैं इस बारे में तहकीकात कराऊंगा कि साजी कौन सी जेल में है। मैंने आपको बताया है ना जनाब कि वो डिस्ट्रिक्ट जेल में है। कादिर बख्श ने मेरी बात काटते हुए कहा। कादिर बख्श, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, तुम थोड़ी देर के लिए बाहर जाकर बैठो, मैं तन्हाई में जीनत बीवी से कुछ सवालात पूछना चाहता हूँ। कादिर बख्श बेबसी से गर्दन हिलाते हुए कमरे से बाहर चला गया। मैं जीनत की जानिब मुतवज्जा हो गया। हाँ तो जीनत बीबी, मैंने इसे मुखातिब करते हुए कहा, तो तुम्हारा ख्याल ये है कि पस्ता कामत डाकू साजी हो सकता है? जी हाँ, मुझे ऐसा ही लगता है। मैंने पूछा, जब सफ़िया के लिए साजी का रिश्ता आया था तो तुम लोगों ने इनकार क्यों किया था? ये सवाल मैं कादिर बख्श से भी कर चुका था, लेकिन मैं जीनत का जवाब भी सुनना चाहता था। वो थूक निगलते हुए बोली, साजी हमारी सफ़िया के काबिल नहीं था। वो तो बिल्कुल हूर के पहलू में लंगूर वाली बात थी। सुजावल एक बिगड़ा हुआ आवारा लड़का था। मैं अपनी मिसाल आप सफ़िया का हाथ उसके हाथ में कैसे दे देती? मैंने कादिर बख्श से किया हुआ सवाल दोहराया। आप लोगों के इनकार पर साजी ने क्या रवैया इख्तियार किया था? उसने बराह रास्त हमसे तो कोई बात नहीं की,
वो खला में देखते हुए बोली, लेकिन इधर उधर कहता फिरता था कि रिश्ते से इनकार करके हमने अच्छा नहीं किया, इसका नतीजा हमको भुगतना पड़ेगा। यानी उसने धमकी दी थी? वाज़ेह धमकी तो नहीं दी थी, लेकिन इसे धमकी ही कहा जा सकता है, मैंने कहा। और फिर तकरीबन 6 माह बाद, यानी कि आज से 1 साल पहले, वो कत्ल के जुर्म में जेल चला गया और उसे सजाए मौत सुना दी गई। हाँ, ऐसा ही हुआ था। मैंने उसके जवाबात पर खामखा एतराज़ करने के बजाय नर्म लहजे में कहा, और आज तुमने इसी ढाठापोश साजी को देखा है। मैंने साजी को वाज़ेह तौर पर नहीं देखा, वो उलझ गई। लेकिन तुम्हारा ख्याल है कि वो साजी ही है? मैंने उसे सहारा दिया। हाँ, मुझे बिल्कुल ऐसा ही महसूस हुआ था। तुमने बताया है कि साजी की आंख पर किसी गहरे जख्म का निशान भी है? हाँ, उसकी बाएं आंख पर किसी तेज धार आले के जख्म का निशान भी है। क्या साजी सफिया को पसंद करता था? मैंने अचानक पूछा। वो चौंक उठी, फिर बोली, आपको ये बात किसने बताई है? क्या कादिर बख्श ने ऐसी कोई बात की है? मैंने इसकी लूज गेंद पर एक जबरदस्त शॉट खेला। कादिर बख्श ना भी बताए तो क्या फर्क पड़ता है, ये बात तो पूरा महल्ला जानता है। साजी का घर भी तो इसी महल्ले में है ना। मेरा तीर निशाने पर लगा। वो धीमी आवाज में बोली, मुझे पता है इस कमीने ने ये बात महल्ले में खासी आम कर रखी है, तो इसका मतलब है उसने झूठी बात उड़ाई हुई है? नन हाँ, वो लुकनता में लहजे में बोली, दिलों का हाल तो सोना रब ही जानता है ना थानेदार साहब। वो इतना कहकर खामोश हो गई। मुझे वाज़ेह तौर पर महसूस हुआ कि उसने कोई बात कहते कहते जबान रोक ली थी। मैंने कहा, सीनत बीबी, दिलों का हाल तो बेशक अल्लाह ही जानता है, लेकिन जो हाल इंसानों को मालूम हो उसकी कानून से पर्दापोशी नुकसानदेह साबित हो सकती है। अगर तुम मुझसे ताउन नहीं करोगी तो फिर मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूंगा। तुम मुझसे भलाई की उम्मीद न रखना। वो सहमी हुई नज़र से मुझे तकने लगी और फिर बोली, ऐसा तो ना कहें थानेदार साहब। अगर तुम झूठ बोलोगी और सच को छुपाने की कोशिश करोगी तो मजबूरन मैं भी तुम्हारी मदद से हाथ उठा लूँगा, मैंने रुखाई से कहा। वो बोली, मैं शर्मिंदा हूँ थानेदार साहब, अब मैं आपसे गलत बयानी नहीं करूँगी। आप जल्द से जल्द मेरी सफिया को ढूंढ निकालें। इसका मतलब है कि साजिद तुम्हारी बेटी सफिया को चाहता था? वो सफिया को पसंद करता था, इसीलिए तो उसने अपनी माँ के तवस्सुत से अपना रिश्ता भेजा था, मैंने कहा। पसंद करना और मोहब्बत करने में बहुत फ़र्क होता है। मुझे पता चला है कि वो सफिया से मोहब्बत का दावेदार था। हाँ, वो ऐसी बातें करता तो था, वो शख्स खुरदर लहजे में बोली। अब किसी की जबान तो नहीं रोकी जा सकती ना? बिल्कुल नहीं, वो कतईयत से बोली। इसके चेहरे पर नागवारी के तासुरात थे। बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है, मैंने जल्दी से कहा। हमें बाज़ औक़ात हकीकत की तह तक पहुँचने के लिए बड़े नापसंदीदा और तकलीफ़देह सवालात भी करने पड़ते हैं। कोई बात नहीं, वो सपाट लहजे में बोली। आप शायद साजी को शक्ल से नहीं पहचानते, इसलिए ऐसे अंदाज में सोच रहे हैं। इसमें आपका कोई कसूर नहीं है। अगर मैं साजी का सूरत आशना होता तो क्या होता? फिर आप ऐसा सवाल ना करते। वो एक तवील सांस खारिज करते हुए बोली, साजी एक कमरू और फिट्टे मुंह शक्ल सूरत का शख्स है। उसका और सफिया का कुछ जोड़ हो ही नहीं सकता। वो तो चेहरे ही से छटा हुआ बदमाश लगता है। सफिया जैसी नन्म नाजुक लड़की को ख्वाब में भी देखे तो कई रातों को सो न सके। मैंने सवालात का ज़ाविया तब्दील करते हुए पूछा, एक बात मेरी समझ में नहीं आई ज़ीनत बीबी। उसने सवालिया नज़र से मुझे देखा। मैंने कहा, वो डाकू जिस वक्त सफिया को घोड़े पर डालकर ले जा रहे थे, इस वक्त सफिया ने किसी किस्म की मज़ाहमत क्यों नहीं की? मुझे एक गवाह ऐसा नहीं मिला जिसने सफिया की चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनी हो। यह है ना अचंभे की बात? इसमें हैरत या अचंभे की कोई बात नहीं है, वो ठोस लहजे में बोली। सफिया ने किसी किस्म की मज़ाहमत इसलिए नहीं की कि उन्होंने इसे इस काबिल ही नहीं छोड़ा था। तुम क्या कहना चाहती हो? उसने कहा, इन जालिमों ने सफिया को एक कपड़ा सुंघाकर बेहोश कर दिया था। ओह, मैंने एक तवील सांस खारिज करते हुए कहा, और आप दोनों मियाँ बीवी ने कोई बावेला नहीं मचाया? आप चाहते तो महल्ले वाले जमा हो सकते थे, शायद डाकुओं के फरार को नाकाम बना दिया जाता। आपका अंदाज़ा दुरुस्त है, मगर आप नहीं जानते इस वक्त हम किन संगीन हालात से गुजर रहे थे। सीनत बीबी ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, इस ठिंगने ने मेरी सफिया को घोड़े पर डालकर बंदूक उसकी कमर से लगा दी थी और जाते हुए हमें धमकी दी थी कि अगर हमने मुंह से हल्की सी आवाज़ भी निकाली तो फिर हमें सफिया की लाश ही मिलेगी। हम अपने हाथों से जीते जी सफिया को मौत के मुंह में तो नहीं धकेल सकते थे ना? हाँ, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा और फिर पूछा, सीनत बीबी, एक लम्हे को हम फर्ज करते हैं कि वो पस्ता कामत डाकू साजी नहीं था। ऐसी सूरत में तुम्हारे ख्याल में ये किसकी हरकत हो सकती है?
वो पुरसोच नज़र से मुझे देखने लगी। मैंने एक बात खास तौर पर महसूस की थी कि अब इसके रवैये से जुनून का अंसर गायब हो गया था। उसने इस बात पर जोर नहीं दिया था कि वो वाकई साजी ही था और साजी के सिवा और कोई हो ही नहीं सकता था। इससे मुझे ये भी अंदाज़ा हुआ कि साजी के बारे में उसका दावा उसकी गलतफहमी पर मबनी था। एक शख्स उम्र कैद की सज़ा सुनकर जेल पहुंच गया था। इस वारदात में उसके मुलविस होने के इम्कानात बहुत कम थे। ज़ीनत बीवी चूँकि एक माँ थी और उसे साजी की ये धमकी याद थी कि उन्हें कोई ख़तरनाक नतीजा भुगतना पड़ेगा, इसलिए घूम फिर कर उसका ख्याल साजी ही की तरफ चला जाता था। बहरहाल इस मरहले पर अभी कोई बात हतमी तौर पर नहीं कही जा सकती थी। मैंने ज़ीनत बीवी को किसी गहरी सोच में गलतान देखा तो कहा, बीबी, मेरे पूछने का मकसद ये था कि आया ये वारदात किसी पुरानी दुश्मनी के नतीजे में तो नहीं की गई? मैंने ये सवाल कुछ देर पहले कादिर बख्श से भी किया था, जिसका उसने नफी में जवाब दिया था। ज़ीनत बीबी ने भी इसके जवाब की तस्दीक की और बताया कि इनकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। मैंने मज़ीद 2-4 सवालात करने के बाद उसे फारिग कर दिया और कादिर बख्श को कमरे के अंदर बुला लिया। वो मेरे पास आया तो मैंने कहा, कादिर बख्श, मैं तुम्हारे घर और ख़ुसूसन इस कमरे की तफसीली तलाशी लेना चाहता हूँ। तुम्हें अगर कोई एतराज़ हो तो मैं सर्च वारंट भी अदालत से हासिल कर सकता हूँ। नहीं जनाब, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, वो ताउन आमेज़ लहजे में बोला। मेरे घर की तलाशी के लिए आपको खाना तलाशी का वारंट हासिल करने की चंदा ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा। हाँ हाँ कहो, मैंने कहा। वो बोला, जनाब, डकैती हमारे घर में हुई है। वो बदबख्त नामुराद डाकू मेरे जिगर के टुकड़े को अगवा करके ले गए, लेकिन आप इनको तलाश करने और मेरी बच्ची को वापस लाने के बजाय हमारे ही घर की तलाशी ले रहे हैं। ये तो सरासर नाइंसाफ़ी होगी। मैंने कानों को हाथ लगाते हुए कहा, मेरा अल्लाह मुझे माफ़ करे, मैं नाइंसाफ़ी को बहुत बड़ा जुल्म समझता हूँ। एक लम्हे के तवक्कुफ़ से मैंने इजाफ़ा किया, दरअसल बात यह है कादिर बख्श के बाज़ औक़ात बहुत मामूली सी चीज़ बहुत मुश्किल और पेचीदा केस को हल करने का सबब बन जाती है। मुमकिन है कि ऐसी ही कोई अहम चीज़ हमें इस घर से भी मिल जाए, और जहाँ तक डाकुओं का ताक़ुब करने या इन्हें तलाश करने का ताल्लुक़ है, तो मैंने तुम्हारे सामने ही इस सिलसिले में एक पुलिस पार्टी रवाना की थी जो नाकाम वापस लौट आई। जानते हो क्यों? मैंने एक लम्हे को रुककर सवालिया नज़र से उसे देखा। वो खामोश नज़र से मुझे तकता रहा। मैंने खंकार कर गला साफ करते हुए कहा, इसलिए कि अब तक हमें इन डाकुओं को छापने के लिए कोई नुक्ता या सुराग नहीं मिला। आप दोनों मियाँ बीवी ने भी मेरे सवालों के जवाब में कोई मुफीद या काम की बात नहीं बताई। पुलिस वाले भी इंसान होते हैं, कोई जादूगर नहीं। हम तो आप लोगों के ताउन ही से कोई कारनामा सरअंजाम दे सकते हैं। जब तक हमें डाकुओं के बारे में कोई इशारा नहीं मिलेगा, इस वक्त तक हम ना तो उन तक पहुंच सकेंगे और ना ही सफिया को बाजियाब करा सकेंगे। इसलिए आप जज्बात में आने के बजाय ठंडे दिलो दिमाग से सोचें और हमें भी मुस्बित अंदाज में काम करने दें। मैंने आपको इशारा दिया तो है। बाहर से ज़ीनत बीवी की आवाज़ आई। मैंने कहा, मैं तुम्हारे फराहम करदा खतूत पर भी गौर करूँगा, तुम फिक्र ना करो। फिर हमने ज़ीनत बीवी और कादिर बख्श की इजाज़त से पूरे घर की तलाशी ली, मगर कोई अहम चीज़ हमारे हाथ न लग सकी। थोड़ी देर बाद हम इनके घर से बाहर आ गए। हवलदार ने थाने के रास्ते पर कदम बढ़ाए तो मैंने कहा, सूबे खान, अभी एक छोटा सा काम बाकी है। वो क्या मलिक साहब? सूबे खान को ये बात मालूम न थी कि ज़ीनत बीवी ने पस्ता कामत डाकू के बारे में किन ख्यालात का इजहार किया था। मैंने मुख्तसरन उसे बताया तो वो बोला, बिल्कुल जनाब, ज़रा साजी को भी चेक कर लेते हैं। साजी को चेक कर लेते हैं? मैं चलते चलते रुक गया। आपने उसका नाम साजी ही बताया है ना? सुजावल उर्फ साजी, हवलदार ने वजाहत आमेज़ लहजे में कहा। हाँ, यही नाम बताया है, मैंने कहा। फिर पूछा, साजी को चेक करने के लिए पहले तुमको जेल जाना होगा या डाकुओं के पीछे? वो किसियानी हंसी हंसते हुए बोला, मेरा ये मतलब नहीं था जनाब, मैं तो ये कह रहा था कि साजी के घर वालों से ज़रा मुलाकात कर लेते हैं। हाँ, ये ज़रूरी है। साजी का घर तलाश करने में हमें किसी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। वो भी बख्ते वाला ही में 2 गलियां छोड़कर रहता था। मेरा मतलब यह है कि उसका घर वहाँ पर था। वो खुद तो 1 साल पहले उम्र कैद की सज़ा पाकर जेल जा चुका था। दस्तक के जवाब में एक 9-10 साला बच्ची ने दरवाज़ा खोला। इस वक्त तकरीबन आधी रात हो चुकी थी। दस्तक पर जितनी जल्दी दरवाज़ा खोला गया था, इससे अंदाज़ा होता था कि इस घर के मकीन अभी तक जाग रहे थे। मेरी मालूमात के मुताबिक इस घर में बेवा नासरा अपनी 3 बच्चियों के साथ रहती थी। बाहर कौन है पुत्र? घर के अंदर से किसी औरत ने दरवाजे में खड़ी लड़की से इस्तफसार किया।
अम्मा बाहर 2 सिपाही खड़े हैं। इस लड़की ने सरतापा हमारा जायजा लेते हुए अपनी माँ को इत्तला दी। 2 का लफ्ज़ उसने इसलिए इस्तेमाल किया था कि हम इस वक्त सिर्फ 2 ही थे, यानी मैं और हवलदार सूबे खान। दीगर सिपाहियों को मैंने वापस थाने भेज दिया था। हाय वे मेरा रब्बा, ये क्या कह रही है? वो औरत बैरूनी दरवाजे की तरफ आते हुए बोली। औंतरी न होवे ते, लड़की ने बेजारी से कहा। अम्मा मेरी बात का यकीन नहीं आ रहा तो आप बाहर आके देख ले। पुलिस हमारे दरवाजे पर खड़ी है। हमें दरवाजे में इस तादा लड़की से कोई सवाल जवाब नहीं करना पड़ा। थोड़ी देर में एक दुबली पतली औरत की झलक दिखाई दी। मैं उसके हुलिये को देखते ही समझ गया कि वो खासी तेज और तर्रार औरत होगी, लगाई बुझाई करने की माहिर। उसने आते ही तेज लहजे में सवाल किया, क्या बात है जी, आपको किससे मिलना है? मेरे शौहर को तो फौत हुए 5 साल हो गए हैं। मैंने अपना तारुफ करवाते हुए कहा, मेरा नाम मलिक सफदर हयात है। मैं इस इलाके का थानेदार हूँ और तुम्हारे सवाल का जवाब यह है कि मैं तुम्हारे अकलौते बेटे सुजावल उर्फ साजी से मिलने आया हूँ। हुन ते ओदा खेड़ा छट देओ पुलिस वालेओ, वो तेज आवाज में बोली। मैंने कहा, बीबी मुझे इस इलाके में आए हुए ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, क्या तुम नास रही हो? हाँ मैं नास रही हूँ, मरहूम अब्दुल गनी की बेवा, उसने जवाब दिया। आप नए आए हो इसलिए आपको साजी के बारे में शायद पता नहीं है। मुझे अपने चंदवर के पुत्र का बड़ा दुख है। मैं सड़ के सुहा हो गई हूँ। औलाद चाहे कैसी भी हो, वो अपनी माँ के लिए चंद वर्गी ही होती है। मैंने नासरा को मुखातिब करते हुए कहा, मुझे पता चला है कि तुम्हारा बेटा 1 साल पहले कत्ल शतल के जुर्म में जेल चला गया था। बस जी इसकी किस्मत ही खराब थी। वो अपने होनहार सपूत के जुर्म को इसकी बदकिस्मती से ताबीर कर रही थी। मैंने कहा, मुझे मालूम हुआ है कि आजकल वो जेल से बाहर आया हुआ है। क्या वो तुमसे मिलने यहाँ आया था? आपको ये बात यकीनन इसी फापा कुटनी ने बताई होगी, वो जहरखंद लहजे में बोली। मैंने लाइल्मी का इजहार करते हुए कहा, तुम किसका जिक्र कर रही हो? मैं जीनत की बात कर रही हूँ, वो लफ्ज़ जीनत को चबाकर बोली। मुझे पता चला है कि वो कुछ देर पहले बड़े वाज़े अल्फाज में कह रही थी कि जो डाकू उसकी सफिया को उठाकर ले गए हैं उनमें एक मेरा साजी भी था। वही है मेरी और मेरे बेटे की दुश्मन। इसकी बेटी थी ही इस काबिल कि डाकू लुटेरे उठाकर ले जाते। अच्छा हुआ हम साफ बच गए, वरना पता नहीं किस मुसीबत में फंसाती वो हमें। वो दिल के फफोले फोड़ रही थी। उसके अंदर से वाज़े तौर पर महसूस हो रहा था कि वो जीनत और सफिया के लिए अपने दिल में बहुत अनाद रखती थी और इसकी वजह यही थी कि उन्होंने इसके शहजादे के रिश्ते को मुस्तरद कर दिया था। मैंने कहा, तो इसका मतलब यह है कि साजी जेल से बाहर नहीं आया? आप भी कमाल करते हैं थानेदार साहब, वो मुंह बिगाड़ कर अजीब से लहजे में बोली। सजाए ताहयात का कैदी किस तरह जेल से बाहर आ सकता है? जीनत को मेरे बेटे से खुदा वास्ते का बैर है, किसी हाल में उसका पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं लेती। यकीन तो मुझे भी नहीं आया था, मैंने उसकी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा। भला कोई शख्स जेल में से आकर एक लड़की को अगवा किस तरह कर सकता है? बस ये बात मेरे इल्म में आई तो मैं इसकी तस्दीक के लिए आपके दरवाजे तक चला आया। अल्लाह आपका भला करे, आप तो खासे समझदार थानेदार दिखाई देते हैं, वो कदरे अपनायत आमेज लहजे में बोली। फिर उसे ख्याल आया कि हम अभी तक उसके दरवाजे पर ही खड़े थे। नदामत का इजहार करते हुए बोली, ओ मैं भी कितनी शुदाई हूँ, आपको अंदर आने को भी नहीं कहा। आप अंदर आ जाएं, बैठक में बैठकर बातें करते हैं। हम उसकी पेशकश पर उसके ड्राइंग रूम में आ गए। मुझे वाज़े तौर पर महसूस हुआ कि वो अपनी खुश इखलाकी का सिक्का हमारे दिलों पर बिठाना चाहती थी। उसने हमारी खातिर तवाज़ो के लिए बहुत ज़ोर मारा, लेकिन मैंने 2 टोक अंदाज में मना कर दिया। वो बोली, मेरा साजी तो बहुत बीवा पुत्र था। जीनत की लड़की ने पहले अपनी अदाओं से इसे अपना दीवाना बनाया और जब हम उसका रिश्ता लेकर गए तो साफ इनकार कर दिया। साजी ने इस इनकार का बहुत गहरा असर लिया और बुरे लोगों में उसका उठना बैठना हो गया। फिर एक रोज़ इस बुरी सोबत ने उसे जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा दिया। एक लम्हे के तवक्कुफ से उसने इजाफा किया, अब देख लें कैसी कैसी बातें सुनने में आ रही हैं। लो बताओ भला, अगर साजी किसी तरह जेल से बाहर आता तो वो सीधा अपनी माँ के कलेजे से लगने आता या इस मुँह काली की हूर परी को अगवा करके ले जाता? इन लोगों को तो किसी भी तरह चैन नहीं है। साजी बाहर था तो इसके दिलो जिगर पर अजियतनाक तीर बरसाते रहे। अब वो जेल में है तो भी हाथ धोकर उसके पीछे पड़े हुए हैं, किसी तरह इसकी जान छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे। खुदा इनसे पूछेगा। हम तकरीबन आधे घंटे तक नासरा के घर में बैठे, लेकिन इस पूछताछ में एक भी ऐसी बात मालूम न हो सकी जिससे मुतज़क्किरा 2 डाकुओं को तलाश करने में मदद मिल सकती।
زینت بی بی نے ساجی اور پستہ کامر ڈاکو کے بارے میں اپنے جن خیالات کا اظہار کیا تھا وہ بعید از قیاس نظر آتے تھے، اس لیے میں نے انہیں ذہن سے جھٹک دیا اور حوالدار صوبے خان کے ساتھ تھانے آ گیا۔ جب میں اپنے کوارٹر میں بستر پر آ کر لیٹا تو مجھے یاد آیا، یعنی کہ پوری شدت سے احساس ہوا کہ مجھے تو آج دن بھر بخار رہا تھا۔ فرائض کی بجاوری میں اپنی بیماری کو مطلق فراموش کر بیٹھا تھا۔ اب رگ پٹھوں کو آرام دہ بستر کی آغوش میں پہنچتے ہی ایک ایک تکلیف یاد آنے لگی۔ وہ رات میں نے بڑی تکلیف میں گزاری۔ اگلے دن روزہ بھی رکھ لیا، حالانکہ میں جانتا تھا کہ وہ پورا دن بہت مصروفیت میں گزرنے والا تھا، لیکن بہرحال روزہ چھوڑنے کی میری عادت نہیں۔ الحمدللہ اس معاملے میں مجھ پر اللہ کا بڑا کرم تھا۔ اس روزے ہی کی فضیلت اور رحمت تھی کہ وہ دن میں نے خاصا چاق و چوبند گزارا۔ میں نے تھانے پہنچتے ہی گزشتہ رات والی واردات کی تفصیلی رپورٹ تیار کی اور اسے ایس پی علاقے کو بھجوا دیا۔ اگلے روز میں نے فوری طور پر بابا مراد بخش کو تھانے بلا لیا۔ مراد بابا کی عمر 60 سال کے لگ بھگ تھی اور وہ ساٹا پاٹا کی ایک زندہ مثال تھا۔ وہ اس عمر میں بھی اینک لگائے بغیر قرآن پاک کی تلاوت بآسانی کر سکتا تھا۔ پولیس کے محکمے میں بابا مراد بخش کی حیثیت ایک ماہر کھوجی کی تھی۔ مجھے امید تھی کہ ڈاکوؤں کا کھرا ابھی تک ضائع نہیں ہوا ہوگا۔ میں نے پوری بات مراد کو بتائی تو وہ بولا، ملک صاحب کوشش کرتے ہیں، اللہ کے فضل سے کامیابی بھی ہو جائے گی۔ میں کھوجی کے ساتھ دوبارہ محلہ بختے والا پہنچ گیا۔ ہمارے ساتھ اس وقت 2 کانسٹیبل بھی تھے۔ میں اور مراد بابا گھوڑوں پر سوار تھے، جبکہ کانسٹیبل کے پاس سائیکلیں تھیں۔ اس زمانے میں ٹانگیں، ریڑے، گھوڑے اور سائیکل وغیرہ پر ہی سواری کی جاتی تھی۔ جیپ اور موبائل گاڑیوں جیسی سہولتیں پولیس کو میسر نہیں تھیں۔ ہم قادر بخش کے گھر کے پچھواڑے پہنچ گئے۔ وہاں ایک چھوٹا سا میدان تھا۔ تھوڑی دیر بعد قادر بخش بھی وہاں پہنچ گیا۔ اس نے آتے ہی پوچھا، ملک صاحب میری بچی کا کوئی سراغ ملا؟ میں نے کہا کہ میں تمہاری بیٹی کی تلاش ہی میں سرگرداں ہوں، دعا کرو مجھے کامیابی مل جائے۔ آمین، اس نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا۔ اتنی دیر میں مراد نے اپنا کام شروع کر دیا تھا۔ وہ کافی دیر تک زمین کا بغور معائنہ کرتا رہا، پھر اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، ملک صاحب ڈاکوؤں کے گھوڑوں کا کھرا ابھی پوری طرح مٹا نہیں ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہم ان کا سراغ لگانے میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ اس نے پھر قادر بخش کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا، گزشتہ رات کے بعد سے یہاں کسی اور نے گھوڑے وغیرہ تو نہیں باندھے؟ قادر بخش نے نفی میں سر ہلایا، نہیں جناب، یہاں تو کبھی کسی نے گھوڑے نہیں باندھے، اور رات کے بعد سے تو خاص طور پر اس طرف کوئی چوپایا آیا ہی نہیں۔ پھر جو نشانات میری تجربے کار نگاہ دیکھ رہی ہے وہ یقیناً انہی ڈاکوؤں کے گھوڑوں کے سموں کے ہیں۔ مراد نے معنی خیز انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ میں نے کہا، بس تو بابا پھر تم اپنا کام شروع کر دو۔ سرکار میں تو کافی دیر پہلے سے ہی اپنا کام شروع کر چکا ہوں۔ بابا مراد اس وقت اپنے گھوڑے سے نیچے اتر چکا تھا۔ میں گھوڑے پر ہی سوار تھا اور مراد والے گھوڑے کی لگام بھی میں نے ہی تھام رکھی تھی۔ اس وقت صبح کے 10 بج چکے تھے۔ آسمان پر اگرچہ بادل موجود تھے لیکن چاروں جانب چمکیلی دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ بابا مراد ماہرانہ نظر سے زمین کا معائنہ کرتے ہوئے محلہ بختہ والا سے باہر نکل آیا۔ دونوں سائیکل بردار کانسٹیبل ہمارے پیچھے پیچھے آ رہے تھے۔ ہم چاروں کا مختصر سا قافلہ شیخو پورہ موڑ تک پہنچ گیا۔ یہاں آ کر بابا مراد نے واضح طور پر اعلان کیا، ملک صاحب کھرا بہت صاف مل رہا ہے، گھوڑوں کے قدموں کے نشانات سڑک کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ میں نے سڑک کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، یعنی نشانات کا رخ لاہور کی جانب ہے؟ فی الحال تو ایسا ہی نظر آ رہا ہے، وہ بغور سڑک کا معائنہ کرتے ہوئے بولا۔ ہم بابا مراد کی رہنمائی میں تقریباً 1 فرلانگ کا فاصلہ طے کر چکے تو وہ اچانک ایک جگہ رک گیا۔ ملک صاحب، اس نے زمین کو دیکھتے ہوئے مجھے مخاطب کیا، اب ہمیں یہاں سے اپنا رخ تبدیل کرنا ہوگا۔ کیا مطلب ہے مراد بابا؟ ملک صاحب، یہاں سے آپ کے ڈاکوؤں نے اپنا روٹ تبدیل کیا ہے، بابا مراد نے کہا، اس لیے ہمیں بھی اپنے کھوج کی سمت بدلنا ہوگی۔ جس مقام پر مراد بابا کھڑا تھا وہاں سے مین روڈ سے ایک ذیلی کچی سڑک نکلتی تھی جو کچا ایمن آباد روڈ کہلاتی تھی۔ میں نے مذکورہ سڑک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، بابا کیا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ وہ ڈاکو یہاں سے اس سڑک پر مڑ گئے تھے؟ جی مجھے یقین ہے کہ وہ اسی سڑک پر مڑے تھے، وہ بڑے وثوق سے بولا۔ گھوڑوں کا کھرا بڑی واضح طور پر رہنمائی کر رہا ہے۔ میں نے کہا، بس تو پھر دیر کس بات کی ہے، تم آگے آگے اور ہم تمہارے پیچھے پیچھے۔ وہاں سے ایک مرتبہ پھر بابا مراد نے زمین کا جائزہ لینا شروع کر دیا اور ہم اس کی تقلید کرتے ہوئے ریلوے پھاٹک تک جا پہنچے۔
پھر ریلوے لائن کو کراس کرنے کے بعد ہم کنہیا لال باغ میں داخل ہو گئے۔ وہ خاصا گنجان باغ تھا اور آم کے پیڑ پھلوں سے لدے ہوئے تھے۔ باغ کے درمیان سے گزرتے ہوئے ہم جیسے ہی باہر نکلے اچانک دھوپ غائب ہو گئی۔ آسمان پر بادل پہلے سے موجود تھے، لیکن اب جو آسمان کی طرف دیکھا تو اس کا مون خاصا خراب نظر آنے لگا۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ جیسے اب تب میں بارش شروع ہو جائے گی۔ بابا مراد نے افسوسناک انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، ملک صاحب، اگر بارش ہو گئی تو بڑی گڑبڑ ہو جائے گی۔ ڈاکوؤں کے گھوڑوں کا کھرا مٹ جائے گا اور ہماری ساری محنت پر پانی پھر جائے گا۔ ہاں، کہتے تو تم ٹھیک ہی ہو، مجھے بھی تشویش ہونے لگی۔ بابا مراد نے کہا، چلیں جہاں تک ممکن ہے سراغ لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ سیدھا راستہ نہر کی طرف جاتا ہے۔ راستہ تو سیدھا ہی ہے، لیکن اگر کھرا مٹ گیا تو؟ میں نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اسی وقت بوندا باندی شروع ہو گئی۔ بابا مراد نے کہا، لو جی، ہو گیا کام۔ ایک اچھی بات یہ ہوئی کہ بوندا باندی ہلکی ہی رہی۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ کھرا اور زیادہ واضح ہو گیا۔ اس طرح ہمارا فاصلہ زیادہ تیزی سے طے ہونے لگا، لیکن اس معاون اور سازگار فضا نے زیادہ دیر ہمارا ساتھ نہ دیا اور اچانک تیز بارش ہونے لگی۔ وہاں آس پاس پناہ کی کوئی جائے بھی نہیں تھی۔ اگر ہم نہر کا پل پار کر لیتے تو آگے موضع پیلی والا میں ہم بارش سے بچنے کا انتظام کر سکتے تھے۔ نہر اپر چناب کے پل تک پہنچتے پہنچتے ہم بارش میں شرابور ہو چکے تھے۔ مجھے شدت سے اس بات کا احساس تھا کہ پچھلے 2 دن سے میری طبیعت خاصی خراب چلی آ رہی تھی اور گزشتہ دن تو مجھے اچھا خاصا بخار بھی رہا تھا، لیکن اس وقت ایسے حالات کا سامنا تھا کہ کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا تھا سوائے اپنے گھوڑے اور سائیکلیں دوڑاتے ہوئے ہم پیلی والا پہنچ جاتے۔ انگریز بہادر کے دور کا تعمیر شدہ خوبصورت پل پار کر کے جیسے ہی ہم پیلی والا کی جانب بڑھے، ہمیں نہر کے کنارے چند افراد نظر آئے۔ وہ ایک سمت اشارہ کرتے ہوئے آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ موسم برسات کی ایک شاندار بارش میں بھیگنا تو حیرت کی بات نہیں تھی، لیکن وہ جس انداز میں جمع تھے اس نے مجھے شک میں مبتلا کر دیا۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد ساری صورتحال ہم پر واضح ہو گئی۔ نہر کے کنارے جھاڑیوں میں کسی شخص کی لاش پڑی تھی۔ ہمیں نزدیک آتے دیکھ کر 2 دیہاتی ایک طرف ہٹ گئے۔ اس دوران میں بارش بھی دوبارہ بوندا باندی میں تبدیل ہو چکی تھی۔ ہم اس وقت سرکاری وردی میں تھے سوائے بابا مراد کے۔ اس نے تہمت کے اوپر کلیوں والا کرتا پہن رکھا تھا۔ مذکورہ لاش کو دیکھ کر میں چونک اٹھا۔ وہ لاش ایک غیر معمولی دراز قامت شخص کی تھی۔ ایک لمحے کے لیے میرے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ مجھے گزشتہ رات کی باتیں یاد آنے لگیں جب قادر بخش نے بتایا تھا کہ دونوں ڈاکوؤں میں ایک بہت لمبا تھا، کم و بیش اس کا قد 7.5 فٹ تھا اور لاش مذکورہ ڈاکو پر فٹ بیٹھتی تھی کیونکہ اس وقت بھی اس کے چہرے پر ٹھاٹھا موجود تھا۔ وہ لاش ایک گڑھے کے کنارے جھاڑیوں میں پڑی تھی۔ وہاں اونچی گھاس اگی ہوئی تھی اور زمین خاصی گیلی ہو رہی تھی۔ لاش کو دیکھتے ہی مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کی موت سر میں لگنے والی گولی سے واقع ہوئی تھی۔ اگر یہ ان 2 ڈاکوؤں میں سے ایک تھا تو اس کا مطلب تھا کہ ہم بالکل درست کھرا نکالتے ہوئے وہاں تک پہنچے تھے۔ گویا پستہ قامت ڈاکو نے اپنے دراز قامت ساتھی کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا اور خود صفیہ کو لے کر رفو چکر ہو گیا تھا۔ لیکن دراز قد ڈاکو کا گھوڑا کہاں گیا؟ میرا خیال اور ذہن اس وقت مختلف خیالات کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ اس وقت تک بارش رک چکی تھی اور میرا خیال ہے کہ اس لاش کی دریافت کی خبر بھی پیلی والا پہنچ چکی تھی کیونکہ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں ایک ہجوم اکٹھا ہو چکا تھا۔ میں نے وہاں پر موجود تمام افراد سے فرداً فرداً اس دراز قد شخص کے بارے میں پوچھ گچھ کی، لیکن کسی نے بھی اسے پہچاننے کی حامی نہیں بھری۔ ان سب کے لیے وہ اجنبی تھا اور اس سے پہلے اسے کبھی کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ موقع کی کارروائی مکمل کرنے میں مجھے تقریباً 2 گھنٹے لگ گئے۔ غنیمت یہ ہوئی کہ بارش اس دوران میں تھمی رہی۔ میں نے ضروری کارروائی مکمل کرنے کے بعد پیلی والا سے ایک ریڑہ منگوایا اور مذکورہ شخص کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ضلع اسپتال بھجوا دیا۔ دونوں کانسٹیبل لاش کے ساتھ ہی گئے تھے۔ اب کیا ارادہ ہے ملک صاحب؟ بابا مراد نے پوچھا۔ میں نے پرسوچ انداز میں سوالیہ نظر سے اسے دیکھا۔ وہ بولا، میرا مطلب ہے جناب کہ واپس چلنا ہے یا آگے چلیں؟ آگے کہاں؟ پیلی والا سے آگے ہندو چک ہے، وہ گردن ہلاتے ہوئے بولا، اور اس کے آگے ایمن آباد۔ لیکن کھرا واقعی مٹ چکا ہے، بابا مراد نے کہا۔ اب تو پوچھ پاچھ کر ہی گزارا چلایا جا سکتا ہے۔
मैंने कहा, जब यहाँ तक आ ही गए हैं तो क्यों ना पीलीवाला के अंदर जाकर भी मालूम कर ही लें, हो सकता है वहाँ से कोई सुराग मिल जाए। चलें ऐसा भी कर लेते हैं। पीलीवाला बहुत छोटा सा गांव था। हम मुख्तलिफ लोगों से काफ़ी देर तक पूछगछ करते रहे, दोनों डाकुओं का हवाला देकर और दूसरे अंदाज से भी, लेकिन कोशिश के बावजूद भी हमें कोई मुफीद बात मालूम न हो सकी। हम गांव से बाहर निकले तो मैंने महसूस किया कि एक शख्स हमारे पीछे पीछे आ रहा था। मैं रुक गया और सवालिया नज़र से उस शख्स की तरफ देखा। वो भी ठिठक कर रुक गया। मैंने इशारे से उसे अपने पास बुला लिया। क्या बात है, तुम कुछ कहना चाहते हो? मैंने उससे पूछा। थानेदार साहब, पता नहीं ये बात आपके काम की है भी या नहीं। इसका फैसला हम खुद कर लेंगे, मैंने कहा। तुम कहो जो कहना चाहते हो। वो एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद बोला, मैं आज सुबह कोटली गंडियावाला से आ रहा था तो मैंने नहर के किनारे एक तन्हा घोड़े को देखा था। अच्छा, मैंने उसकी बात में दिलचस्पी लेते हुए कहा, तुम्हारा नाम क्या है और तन्हा घोड़े से तुम्हारी क्या मुराद है? वो बोला, जनाब मेरा नाम फजल करीम है और मैं पीलीवाला ही का रहने वाला हूँ। उधर कोटली गंडियावाला में मेरी बहन रहती है। मैं एक रोज़ पहले उसी के पास गया हुआ था। वापसी पर वो घोड़ा मुझे नज़र आया था। तन्हा घोड़े से मेरी मुराद ये है कि उसके साथ सवार नहीं था। मैंने पूछा, वो घोड़ा किसी एक जगह रुका हुआ था या चल रहा था? जनाब वो आहिस्ता कदमों से चल रहा था। इसका रुख किस जानिब था? वो कोटली गंडियावाला ही की तरफ जा रहा था। मैं गहरी सोच में डूब गया। फिर पूछा, तुमने इस घोड़े को रोकने की कोशिश नहीं की? उसने नफ़ी में जवाब दिया। मैंने पूछा, और कोई गैर मामूली बात जानते हो? वो इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानता था। मैंने उसे फारिग कर दिया। बाबा मुराद ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, मलिक साहब, आपका इस घोड़े के बारे में क्या ख्याल है? मैंने कहा, ज़्यादा इम्कान तो इसी बात का है कि वो घोड़ा इस लंबूट डाकू का हो सकता है जिसकी लाश थोड़ी देर पहले हम जिला अस्पताल भिजवा चुके हैं। मेरा भी यही ख्याल है, बाबा मुराद बोला। यहाँ से नहर के किनारे किनारे या तो हम कोटली गंडियावाला की तरफ जा सकते हैं या फिर दूसरी सिमत खयाली की तरफ। अगर वो घोड़ा वाकई इस मकतूल डाकू का है तो इसने कोटली गंडियावाली का रुख क्यों किया? ये बात काबिले गौर है। अपनी बात ख़त्म करके बाबा मुराद मेरी जानिब देखने लगा। मैं उसकी बात की तह तक पहुंच गया। मैं समझ रहा हूँ तुम किस ज़ाविये से सोच रहे हो। अगरचे तुम्हारी बात में पसंद है, लेकिन मैं मुकम्मल तौर पर तुमसे इत्तेफाक नहीं करता। तुम यही कहना चाहते हो ना, अगर घोड़े ने कोटली गंडियावाला का रुख किया है तो इसका ताल्लुक इसी गांव से हो सकता है। मंतकी तौर पर बज़ाहिर तो ऐसा ही नज़र आता है। हाँ, बज़ाहिर यही ज़ाहिर होता है, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा, लेकिन इस बात के भी कभी इम्कानात हैं कि जानवर का मुंह जिस तरफ उठा वो उसी तरफ चल दिया। लेकिन वो खयाली की तरफ भी तो जा सकता था। बाबा मुराद अपने मौक़िफ़ पर डटा हुआ था। उसने कोटली गंडियावाला ही का रुख क्यों किया? मैंने कहा, इसकी एक वजह तो यह है कि दराज़कट डाकू की लाश जिस मकाम पर पाई गई है वो नहर के पुल से इस जानिब वाक़े है जिस तरफ से नहर आ रही है, यानी नहर की बालाई जानिब, और इसी सिमत में मौज़ा कोटली गंडियावाला है। नहर का बहाव कोटली गंडियावाला से खयाली की जानिब है और इस तरफ जाने के लिए घोड़े को पहले सड़क अबूर करना पड़ती, यानी पुल की दूसरी तरफ जाना पड़ता। मैं आपके दलाइल को रद्द नहीं करूँगा, मुराद बाबा ने कहा, लेकिन मेरा दिल मुतमईन नहीं है। फिर तुम क्या चाहते हो? मेरा ख्याल है कि हमें कोटली गंडियावाला का भी एक चक्कर लगा लेना चाहिए। चलो, तुम कहते हो तो ये भी कर लेते हैं। हम अपने अपने घोड़ों को चलाते हुए कोटली गंडियावाला की तरफ बढ़ने लगे। नहर के साथ साथ चलते हुए हम अपने मतलूबा गांव पहुंच गए। पीलीवाला के नज़दीक पाए जाने वाली दराज़कट डाकू की लाश की खबर अभी तक कोटली गंडियावाला तक नहीं पहुंची थी। यहाँ पहुंचकर हमें मज़कूरा घोड़े का सुराग मिल गया। पूछगछ पर हमें मालूम हुआ कि वो घोड़ा इस वक्त सरवर अली की भैंसों के साथ उसके बाड़े में बंधा हुआ है। सरवर अली एक आम सा देहाती था, खेती बाड़ी करके गुजर बसर कर रहा था। हम सीधे उसके पास पहुंच गए। सरवर अली की ज़बानी हमें मालूम हुआ कि उसने घोड़े को लावारिस समझकर अपने बाड़े में बांध दिया था। जनाब, मैंने ये घोड़ा कहीं से चोरी नहीं किया। वो खासा सहमा हुआ था, बस नहर के किनारे मिल गया और मैं इसे अपने साथ ले आया। आप सबसे पूछ सकते हैं, मैंने बाकायदा ऐलान कर दिया था कि जिसका घोड़ा हो वो आकर ले जाए। मैंने तसल्लीआमेज़ लहजे में कहा, हाँ, हमें मालूम हो चुका है कि तुमने जो ऐलान कर रखा है, इसीलिए तो हम सीधे तुम तक पहुँचे हैं।
जनाब, अगर ये घोड़ा आपका है तो आप ले जाएं। वो डरे सहमे अंदाज में बोला, मैंने इसका अचार तो नहीं डालना। मैंने कहा, ये घोड़ा हमारा तो नहीं है, लेकिन हम इसे साथ ज़रूर ले जाएंगे। जैसे आपकी मर्जी जनाब, मैं कानून से मत्था तो नहीं लगा सकता। वो खासा सीधा साधा शख्स दिखाई देता था। मैंने सोचा इससे कुछ मालूम करना चाहिए। मैंने कहा, सरवर अली, तुम मुझे खासे समझदार और ईमानदार दिखाई देते हो। मैं जो कुछ पूछूंगा उसका सच सच जवाब देना। वो कानों को हाथ लगाते हुए बोला, जनाब, अगर मैं झूठ बोलूं तो इसी वक्त ज़मीन में धंस जाऊं। आप पूछें जी, मैं आपको एक एक बात सच बताऊंगा। मैंने पूछा, तुम इस गांव में कब से रह रहे हो? सरकार, यहीं का जमपल हूँ। यहाँ के तमाम लोगों से वाकिफ भी हो गए, एक एक बच्चे से वाकिफ हूँ माई बाप। मैंने उसके चेहरे पर नजर जमाते हुए कहा, सरवर अली, जरा सोच कर बताओ, इस गांव में कोई ऐसा शख्स भी रहता है जो कद-बुद में पूरा पहाड़ नजर आता हो, यानी पूरे 7 फीट का? वो सोच में पड़ गया, फिर उलझे हुए लहजे में बोला, सरकार, फुटों का हिसाब तो मैं लगा नहीं सकता, लेकिन इस गांव के सबसे ऊंचे लंबे आदमी को जरूर जानता हूँ। मलिक सरवर अली यहाँ के सबसे दराज कद आदमी ही हैं जनाब। क्या वो इस वक्त गांव में मौजूद हैं? जी हाँ, होना तो चाहिए। वो पुरवसूख लहजे में बोला, वो सामने इनका डेरा है। हम सरवर अली की रहनुमाई में मलिक सरदार के डेरे पर पहुंच गए। मलिक सरवर वहाँ का एक आसूदा हाल जमींदार था। वो बड़े इत्तेफाक से मिला। इससे मिलकर मुझे अंदाजा हुआ कि वो एक माकूल आदमी था और उसका कद 6 फीट से निकलता हुआ था, यही कोई 2 इंच ऊपर होगा। उसने बड़े मुहज़्ज़िब अंदाज में हमारी आमद की गर्ज़ो गायत दरियाफ्त की। हमने उसे मुख्तसरन तमाम हालात बता दिए। उसने भरपूर ताउन का मुजाहरा करते हुए बताया कि इस गांव में तो पिछले 30 साल से ऐसा कोई शख्स नहीं पाया गया जैसा हुलिया आपने बताया है। मैंने कहा, और इस पस्ता कामत डाकू के बारे में क्या ख्याल है? इतने छोटे कद का कोई आदमी भी मैंने आज तक यहाँ नहीं देखा। मलिक सरवर ने बताया, आप देख ही रहे हैं, एक छोटा सा गांव है। यहाँ का हर आदमी दूसरे को अच्छी तरह जानता है। आपने जिन 2 डाकुओं के कदबुत और हुलिये का जिक्र किया है, वैसे आदमियों का इस गांव से कभी कोई ताल्लुक नहीं रहा। मैंने कहा, दराजकद डाकू की लाश तो मैंने जिला अस्पताल पहुंचा दी है। मुझे पूरा यकीन है कि वो अपने पस्ता कामत साथी की गोली से हलाक हुआ है। अब मुझे इसी डाकू की तलाश है। आप चाहें तो इस गांव के घर घर की तलाशी ले लें। मलिक सरवर ने ताबुनामेज लहजे में कहा, अगर यहाँ ऐसा कोई वाक़या हुआ होता तो मुझे ज़रूर खबर हो जाती। फिर आप तो बता रहे हैं कि वो डाकू बख्तेवाला से एक नौजवान लड़की को भी अगवा करके लाए हैं। ये अगवा और डकैती की वारदात है, मैंने कहा। मलिक सरवर ने कहा, वैसे तो मुझे पूरा यकीन है कि आपका मतलूबा डाकू किसी नौजवान लड़की को अगवा करके हमारे गांव तक नहीं पहुंचा। फिर भी मैं आपकी तसल्ली के लिए मालूमात करवा लेता हूँ। फिर उसने एक मुलाजिम सूरज शख्स को आवाज़ दी, ओए फीके, ज़रा नस के जा और चाचा बरकत को बुला ला। फीके के जाने के बाद वो मुझसे मुखातिब हुआ, मलिक साहब, ये अपना चाचा बरकत है ना? इसे आप गांव की दाई अम्मा समझ लें। एक एक घर और एक एक फर्द की खबर रखता है। बड़ा ही चलता पुर्जा आदमी है जनाब। अपने गांव की क्या, बल्कि इसे तो आसपास के गांव की भी ताज़ा तरीन खबरें मालूम होती हैं। फिर तो ये बहुत काम का बंदा है सरवर साहब। हम बातें कर ही रहे थे कि फीका चाचा बरकत को लेकर आ गया। मुझ पर नज़र पड़ते ही बरकत चौंका, लेकिन घबराया बिल्कुल नहीं। वो सीधा मलिक सरवर के पास पहुंचा और कहा, जी मलिक साहब, आपने मुझे याद किया है। बरकत एक सेहतमंद और अधेड़ उम्र शख्स था। मलिक सरवर ने मुख्तसरन उसे बताया कि हम किस सिलसिले में वहाँ गए थे। वो पूरी तवज्जो से मलिक सरवर की बात सुनता रहा और फिर नफ़ी में सर हिलाते हुए बोला, हमारे गांव में ऐसा कोई घुड़सवार डाकू नहीं पहुंचा जिसके साथ कोई नौजवान लड़की भी हो। वैसे मैंने आपको देखते ही पहचान लिया था। वो अब मुझसे मुखातिब था। आप जब पीलीवाला के पास मौके की कार्रवाई में मसरूफ़ थे तो मैं भी उस वक्त वहीं था। आप इत्मीनान रखें थानेदार साहब, हमारे गांव का कोई आदमी डाकुओं से कोई ताल्लुक़ रखता है और न ही उनके बारे में जानता है। मैंने भी इस डाकू की लाश झाड़ियों में पड़ी देखी थी। उसका चेहरा मैंने पहले कभी नहीं देखा था। मेरे लिए वो कतई अजनबी था। अलबत्ता ये बात मुझे मालूम नहीं थी कि सरवर अली को जो लावारिस घोड़ा मिला था, वो घोड़ा इसी डाकू का था जिसकी लाश आपने पोस्टमार्टम के लिए भिजवाई थी। मैंने कहा, चाचा बरकत, मुझे तुम्हारे ताउन की ज़रूरत है। हुक्म करो सरकार, हमने तो हमेशा ताउन किया है, बरकत के बजाय मलिक सरवर अली ने कहा। फिर आप तो हमारी बिरादरी के हैं, आपसे ताउन करके तो हमें बड़ी खुशी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब का।
मैंने मलिक सरवर की तरफ देखते हुए कहा। वो खुशदिली से बोला, मलिक साहब आप हुक्म करें, हम आपके लिए क्या कर सकते हैं। और हाँ, ये शुक्रिया वगैरह की ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा कि मुझे शक है कि वो पस्ता कामत डाकू यहीं कहीं आसपास के किसी गांव में पनाह लेगा, बस इस पर नज़र रखने की ज़रूरत है। मलिक सरदार ने एक गहरा हुंकारा भरा और फिर पूछा, इसके हुलिये के बारे में कुछ बताएंगे जनाब। मैंने पहले सफ़िया का हुलिया बताया, जो मुझे मगविया के बाप कादिर बख्श से तफसीलन मालूम हो चुका था। फिर पस्ता कामत डाकू के बारे में सिर्फ इतना ही बता सका कि उसकी बाएं आंख पर किसी गहरे जख्म का निशान है। ये बात मुझे जीनत बीबी की ज़बानी मालूम हुई थी। अज़ाबाद कादिर बख्श ने उसकी तस्दीक भी की थी। पूरी बात सुनने के बाद सरवर अली ने चाचा बरकत की तरफ देखा और सवालिया लहजे में दरियाफ्त किया, चाचा समझ गए हो ना। बड़ी चंगी तरह समझ गया हूँ मलिक साहब। वो सीने पर हाथ रखते हुए बोला, मैं आले दुआले के पिंडों पर भी नज़र रखूँगा, आप फिक्र ही ना करें। मैंने कहा कि मैं भी इन्हें हर गाड़ी गांव में ढूंढने के इंतज़ामात तो करूँगा ही, लेकिन इसके साथ साथ आपका ताउन भी शामिल हाल रहा तो मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द कामयाबी हमारे कदम चूमेगी इंशाअल्लाह, मलिक सरवर ने तयक्कुन से कहा। मैं उठकर खड़ा हो गया, अब हम चलते हैं। ओ मलिक साहब कुछ देर तो और बैठें। मलिक सरवर भी उठते हुए बोला, अभी तो आपकी खातिर तवाज़ु भी करना है। इसकी ज़रूरत नहीं है मलिक जी, मैंने मुस्कुराते हुए कहा, अल्लाह के फजल करम से मैं रोज़े से हूँ, खातिर तवाज़ु उधार रही। ओह अच्छा, वो जल्दी से बोला, चलें फिर रोज़ा खोलकर चले जाएं। नहीं, अभी थाने में बहुत ज़्यादा मसरूफियत है, मैंने बाहर की जानिब कदम बढ़ाते हुए कहा। इंशाअल्लाह बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होगी। मलिक सरवर ने हमें रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन हम रुक नहीं सकते थे, इसलिए उसने हथियार फेंक दिए। अलबत्ता उसने इसरार करके चौसा आमों का एक थैला हमें थमा दिया। हमारी तरफ से यह हकीर सा तोहफा साथ ले जाएं मलिक साहब, आप पहली बार आए हैं, मैं आपकी कोई खिदमत नहीं कर सका, आपको खाली हाथ रुखसत करते हुए अच्छा नहीं लगता। मैंने उसकी ख्वाहिश पूरी करते हुए मज़कूरा आमों का वो थैला अपने घोड़े पर बार कर लिया। फिर हम वापस थाने आ गए। जब हम थाने पहुँचे तो उस वक्त असर की अजान हो रही थी। नमाज से फारिग होने के बाद मैं अब तक की कारगुजारी की रिपोर्ट तैयार करने लगा। दूसरी सुबह मैं खुद एसपी साहब से जाकर मिला और इस सिलसिले में इनसे खुसूसी ताउन की अपील की। उन्होंने अपने ताउन का भरपूर यकीन दिलाया। इसी रोज़ मैंने सादा लिबास पुलिस एहलकारों की मुख्तलिफ टोलियाँ तरतीब दीं। हर टोली में 3 एहलकार शामिल थे। आप इसे एक मुख्तसर पुलिस पार्टी भी कह सकते हैं। मैंने इन्हें तमाम तफसीलात अच्छी तरह समझाने के बाद खयाली, हिंदूचक, एमनाबाद, फच्चरवाली और आसपास के दीगर गांव की तरफ रवाना कर दिया। मैंने इन्हें सारा तरीक़ाकार ज़हन नशीन करवा दिया था। इन्हें पस्ता कामत डाकू और सफ़िया का खोज लगाना था, नहायत होशियारी और चालाकी के साथ। इस तरफ से मुतमईन होने के बाद मैं दफ्तरी कामों में मसरूफ़ हो गया। अगले रोज़ दराज का डाकू की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई। इसकी मौत सर में लगने वाली गोली से वाक़ई हुई थी। इसके साथ ही एक सनसनीखेज़ खबर भी आई थी। मज़कूरा डाकू की शनाख्त हो गई थी। उसका नाम अल्लाह रखा उर्फ रखू बदमाश था। वो खोकर कर रहने वाला था और गुज़िश्ता 4 साल से जेल में था। वो मुत्तहिद जुराइम की सज़ा काट रहा था। सबसे अहम इंकशाफ ये हुआ था कि चंद रोज़ कबल वो जेल से फ़रार हुआ था। ये इंकशाफ होते ही कि रखू एक मफरूर कैदी था, मेरे ज़हन में तेज़ रोशनी के छमाके होने लगे। इस वक्त मगविया की वालिदा जीनत बीबी की जनून की कैफियत में कही हुई एक एक बात मुझे याद आने लगी। उसने पूरे यकीन के साथ कहा था कि पस्ता कामत डाकू इसे साजी जैसा लगा था। इस वक्त मैंने जीनत की बात पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी थी। फिर अज़ाबाद साजी की मां नासरा ने भी मुझे यकीन दिलाया था कि साजी डिस्ट्रिक्ट जेल ही में बंद था, इसलिए भी मेरा ध्यान इस तरफ नहीं गया था। बल्कि सच बात तो यह है कि मैंने साजी के जेल से फरार के इम्कान को ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी। लेकिन अब रखू के बारे में हकीकत जान लेने के बाद मेरा जहन चीख चीख कर कह रहा था कि यकीनन साजी भी जेल से फरार हो चुका होगा। अब इसकी तस्दीक बहुत ज़रूरी हो गई थी। मैंने कादिर बख्श को दराज कर डाकू रखू की लाश दिखाई थी। उसने तस्दीक की थी कि वही शख्स उसके घर में डाका डालने आया था और अपने हमरा उसकी बेटी को भी उठाकर ले गया था। इसी रोज़ मैंने अपने ज़राए से यह भी मालूम कर लिया कि साजी जेल से फरार हो चुका था। मुझे पता चला कि चंद रोज़ कबल डिस्ट्रिक्ट जेल से 3 अफराद फरार हुए थे।
جن میں سجاول عرف ساجی، اللہ رکھا عرف رکھو اور یونس عرف بوٹا شامل تھا۔ ایک اطلاع کے مطابق یہ سب کچھ جیل کے عملے کی ملی بھگت سے ہوا تھا۔ رکھو اپنے عبرتناک انجام کو پہنچ چکا تھا۔ ساجی کو ہم پوری سرگرمی سے تلاش کر رہے تھے اور بوٹا سے ہمیں کوئی خاص واقفیت نہیں تھی۔ بوٹا کے بارے میں پتہ چلا تھا کہ وہ قلعہ دیدار سنگھ کا رہنے والا تھا۔ میں انہی سوچوں میں گم تھا اور صفیہ وغیرہ کو تلاش کرنے کے لیے کوئی راستہ ڈھونڈ رہا تھا کہ ایک خیال میرے ذہن میں بجلی کے کوندے کی طرح لپکا۔ میں نے سوچا اس سلسلے میں یونس عرف بوٹا کو بھی چیک کرنا چاہیے۔ بوٹا کا ایڈریس میں اپنے ذرائع سے معلوم کر چکا تھا۔ دوسرے روز میں قلعہ دیدار سنگھ پہنچ گیا، حالانکہ اس بات کی کبھی امید نہیں تھی کہ ساجد صفیہ کو لے کر قلعہ دیدار سنگھ پہنچا ہوگا، کیونکہ اس نے رکھو کے ساتھ جو روٹ اختیار کیا تھا وہ ایمن آباد کی طرف جاتا تھا، لیکن پھر بھی چیک کرنے میں کوئی حرج نہیں تھا۔ یہ تصدیق ہونے کے بعد کہ سجاول عرف ساجی جیل سے فرار ہو چکا تھا، میں اسی منطقی نتیجے پر پہنچا تھا کہ صفیہ کو زینت کے یقین آمیز خدشے کے مطابق ساجی ہی نے اغوا کیا تھا۔ قلعہ دیدار سنگھ میں یہ خبر تو پہنچ چکی تھی کہ بوٹا جیل توڑ کر فرار ہو گیا ہے، لیکن اس نے اپنے علاقے کا رخ نہیں کیا تھا۔ باخبر ذرائع کے مطابق میں نے تسلی کر لی کہ بوٹا قلعہ دیدار سنگھ نہیں پہنچا تھا۔ ویسے بھی مجھے بوٹا سے کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی، بس ایک ضمنی امکان کی خاطر میں اسے چیک کرنے گیا تھا۔ تاہم قلعہ دیدار سنگھ کے متعلقہ تھانے کے انچارج کو پوری صورتحال بتانے کے بعد میں نے تعاون کی درخواست کی تھی۔ اس نے مجھے یقین دلایا کہ جیسے ہی بوٹا کی کوئی خبر ملی یا اس کے حوالے سے ساجی وغیرہ کے بارے میں کچھ پتہ چلا، وہ فوراً مجھے اطلاع کر دے گا۔ آئندہ 3 روز خاموشی سے گزر گئے۔ چوتھے روز چاچا برکت تھانے آیا۔ وہ اپنے ساتھ ایک اہم اطلاع لایا تھا۔ میں نے فوراً اسے اپنے کمرے میں بلا لیا۔ پہلے تو میں آپ کو ملک سرور صاحب کا سلام پہنچا دوں، وہ چھوٹتے ہی بولا۔ وہ آپ کو بہت یاد کر رہے تھے۔ بھائی وعلیکم السلام، میں نے مسکراتے ہوئے کہا اور کرسی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے چاچا برکت سے پوچھا، بیٹھو اور اطمینان سے بتاؤ کہ تم کیا اہم اطلاع لائے ہو۔ وہ زیر لب مسکرایا اور بڑی ٹھٹائی سے بولا، جناب میں ایک پرتقصیر بندہ ہوں، نماز روزے سے بہت دور، اتنی گرمی میں پنڈا کر کے آیا ہوں۔ آپ ایک گلاس ٹھنڈا پانی پلوا دیں تو بڑی مہربانی ہوگی۔ میں نے کانسٹیبل کو اپنے کمرے میں بلایا اور چاچا برکت کے لیے ایک گلاس ٹھنڈا پانی لانے کا حکم دے دیا۔ اگرچہ برکت کا یہ انداز مجھے قدرے ناگوار گزرا تھا، تاہم اس وقت مصلحت کا تقاضا یہی تھا کہ میں اس سے نرمی کا برتاؤ کروں۔ ایک کے بعد دوسرا پانی کا گلاس حلق سے اتارنے کے بعد برکت نے اطمینان بھری سانس خارج کی اور بولا، ملک صاحب موضوع ہندو چک کے بارے میں آپ کو ایک خاص خبر دینے کے لیے آیا ہوں۔ میں پوری توجہ سے سن رہا ہوں، میں نے کہا، تم شروع ہو جاؤ۔ برکت نے بتایا، میں نے اپنے ذرائع سے پتہ چلایا ہے کہ کچھ روز پہلے ہندو چک کے ایک ڈیرے پر کوئی ڈھاڈا پوش گھڑ سوار آیا تھا اور اس کے ساتھ ایک نوجوان لڑکی بھی تھی۔ انہوں نے وہاں رات بتائی تھی۔ میں سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ برکت چاچا واقعی بہت اہم خبر لایا تھا۔ میں نے بےتابی سے پوچھا، پھر کیا وہ اب بھی وہیں پر موجود ہیں؟ وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولا، نہیں، وہ دوسری صبح وہاں سے چلے گئے تھے۔ ایک لمحے کو خاموش ہو کر اس نے اضافہ کیا، اس بارے میں 2 رائے پائی جاتی ہیں۔ ایک خیال کے مطابق دوسری صبح وہ گھڑ سوار اکیلا ہی وہاں سے رخصت ہوا تھا اور دوسرا خیال یہ ہے کہ وہ نوجوان لڑکی بھی اس کے ساتھ ہی رخصت ہوئی تھی۔ یہ دونوں خیال یا آراء کس کی ہیں؟ برکت نے مجھے ایسی نظر سے دیکھا، مجھے اس کی بات کا یقین نہ آیا۔ ایک لمحے کو تأمل کرنے کے بعد اس نے بتایا، یہ دونوں خیالات میں نے خود قائم کیے ہیں۔ اپنی تفتیش کے بعد میں خود ہندو چک گیا تھا۔ پھر تم کس نتیجے پر پہنچے؟ میں نے سادہ سے لہجے میں کہا، میرا مطلب ہے کہ تمہیں اپنا کون سا خیال ٹھیک لگا؟ وہ بولا کہ میں اس ڈیرے پر موجود شخص سے بھی ملا تھا، اس کا نام خوشی محمد ہے۔ خوشی محمد کی زبانی مجھے پتہ چلا کہ ان دونوں نے وہاں رات گزاری تھی اور وہ گھڑ سوار خوشی محمد کا دیرینہ شناسہ تھا، جبکہ خوشی محمد کے بیان کے مطابق اس کے ساتھ نوجوان لڑکی اس کی بیوی تھی، یعنی گھڑ سوار کی بیوی۔ ایک رات ڈیرے پر رہنے کے بعد وہ دوسری صبح واپس چلے گئے تھے۔ کہاں واپس چلے گئے تھے؟ برکت نے بتایا، خوشی محمد کے مطابق انہیں بختے والا جانا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں جو خوشی محمد سے مجھے پتہ چلا ہے۔ برکت چاچا نے ایک ایک بات پر زور دیتے ہوئے کہا، گھڑ سوار نے خوشی محمد کو بتایا تھا کہ وہ اپنی بیوی کو اس کے میکے ایمن آباد سے لے کر آ رہا تھا اور اب اپنے گھر
बख्ते वाला जाना चाहता था। ये तो बिल्कुल उल्टा चक्कर ही हो गया, मैंने सिरेला फुड़फुड़ाते हुए कहा। जी हाँ, मुझे भी कोई गड़बड़ महसूस होती है, बरकत बोला। या तो खुशी मोहम्मद गलत बयानी से काम ले रहा है या फिर घुड़सवार ही ने से झूठ बोला था। आप खुद खुशी मोहम्मद से मिलकर मालूमात हासिल कर लें। खुशी मोहम्मद के पास तो मैं अभी और इसी वक्त जाऊंगा, मैंने पुरअज़्म लहजे में कहा। फिर बरकत से पूछा, और तुम्हारे दूसरे ख्याल की वजह क्या है? यानी ये कि वो घुड़सवार दूसरी सुबह अकेला ही वहां से रुखसत हुआ था? वो तामुल करते हुए बोला, मलिक साहब, चूंकि किसी भी शख्स ने सफिया नामी इस नौजवान लड़की को घुड़सवार के साथ जाते हुए नहीं देखा, इसलिए मैंने ख्याल किया कि शायद वो अकेला ही गया होगा। तुम बाज़ औक़ात बहुत उलझी हुई बातें करने लगते हो बरकत अली, मैंने झुंझुलाहट आमेज अंदाज में कहा। वो नदामत आमेज लहजे में बोला, अनपढ़ हूँ ना सरकार, इसलिए। आपकी तरह पढ़ा लिखा होता तो ढंग से बात करने का सलीका भी आ जाता। बस गुजारा चलाएं जनाब, मुझे जो कुछ मालूम हो सका वो मैंने आप तक पहुंचा दिया है। मलिक सरवर अली ने मुझे ताकीद की थी मैं आपको ये इत्तला देकर फ़ौरन वापस आ जाऊं। मैंने कहा, मेरी तरफ से मलिक साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना और उन्हें मेरा सलाम भी कहना। ठीक है जनाब, अब मैं जाऊं, घूरते हुए बोला। मैंने उसे जाने की इजाज़त दे दी। थोड़ी देर के बाद एएसआई असलम बाजवा मेरे सामने बैठा था। मैंने बरकत के जाने के बाद उसे अपने कमरे में बुला लिया था। मैं चाहता था कि हम फौरी तौर पर हिंदूचक रवाना हो जाएं। वहां पर पहले ही हमारे 3 एहलकार सादा लिबास में मौजूद थे, लेकिन हैरत की बात यह थी कि इनकी तरफ से अभी तक कोई मुफीद इत्तला थाने नहीं पहुंची थी। पूरी बात सुनने के बाद असलम बाजवा ने कहा, मलिक साहब, हिंदूचक हम किस तरह जाएंगे? मैंने कहा कि थाने में घोड़े तो मौजूद होंगे ना? सिर्फ एक है, उसने जवाब दिया। ओह, मैं कुछ सोचने लगा। एएसआई ने कहा कि मलिक साहब, अगर आपकी इजाज़त हो तो टांगे वगैरह का बंदोबस्त हो सकता है। इस बारे में क्या ख्याल है? इस वक्त मुझे ख्याल जाहिर करने की फुर्सत नहीं है, मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा। बस तुम जल्द से जल्द हिंदूचक पहुंचने का इंतज़ाम करो। घोड़े, साइकिलें, टांगा या रेहड़ा, कुछ भी देख लो। मकविया, सफिया और साजी डाकू का एक मुहम सा सुराग मिला है। हमें पहली फुर्सत में वहां पहुंचना चाहिए। कुछ देर बाद एएसआई एक टांगा पकड़ लाया। टांगेबान का नाम दिलावर था और उसके टांगे में एक सेहतमंद घोड़ा जुता हुआ था। मैंने दिलावर को मुखातिब करते हुए पूछा, हिंदूचक आने और जाने के कितने पैसे लोगे? वो बेयकीनी से मुझे तकने लगा। मैंने कदरे डांट आमेज लहजे में कहा, ऐसे क्या देख रहे हो अहमद, मैंने ऐसी कौन सी अजीब बात कहती है? वो लुकनत आमेज लहजे में गोया हुआ, अभी अभी आपने किराए के बारे में ही पूछा है ना? हाँ हाँ, तुम इस कदर हैरान क्यों हो रहे हो? वो जुज़बुज़ होते हुए बोला, माई बाप, हैरान इस बात पर हो रहा हूँ कि आज पहली मर्तबा किसी पुलिस वाले ने मुझ गरीब से किराए के बारे में पूछा है, वरना तो आप लोग धड़ल्ले से टांगे में सवार होते हो और जहाँ जाना हो वहाँ का नाम बताकर हुक्म चलाते हो, बस हुक्म चला देते हो। इसकी मासूमाना बात सुनकर मुझे हंसी आ गई। मैंने कदरे नर्म लहजे में कहा, दिलावर, 5 उंगलियां एक जैसी नहीं होती। आपको देखकर तो यही लग रहा है। मैंने कहा, किसी शख्स के इनफिरादी फेल की वजह से पूरे डिपार्टमेंट को बदनाम नहीं करना चाहिए। अगर इजाज़त हो तो एक बात कहूँ? वो लजाजत आमेज अंदाज में बोला। मैंने इजाज़त दे दी तो उसने कहा, जनाब, यहाँ तो पूरा आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। आप पहले आदमी मुझे नजर आए हैं जो थानेदार होने के बावजूद भी मुझसे किराए की बाबत पूछ रहे हैं। मैंने दिलावर से बहस में वक्त ज़ाया करने के बजाय कहा, हाँ भाई, मैं थानेदार हूँ, ज़रा बकरी टाइप का। मैंने हिंदूचक आने जाने का किराया 5 रुपये ठहरा लिया। उसके साथ ही मैंने दिलावर को बता दिया था कि वहाँ कुछ देर भी लग सकती है। वो तो खुशी से फूला नहीं समा रहा था। बोला, जनाब, 5 रुपये में तो मैं पूरे 5 दिन भी आपकी खिदमत में रह सकता हूँ। हम हिंदूचक पहुँचे तो इस वक्त 10 बज चुके थे। इस रोज़ बरकत चाचा सुबह सुबह थाने पहुँच गया था। इसने मुझे बताया था कि चूंकि आज उसे गांव में बहुत ज़्यादा काम था, इसलिए मलिक सरवर जल्द ही इसे वापस आने को कहा था। खुशी मोहम्मद के डेरे तक पहुंचने में हमें किसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। वो डेरा गांव से ज़रा हटकर बाहर बना हुआ था। दरअसल वो डेरा चौधरी हक नवाज का था और खुशी मोहम्मद चौधरी का मुलाजिम था, जो डेरे पर रहते हुए काश्तकारी के मुख्तलिफ अमूर की निगरानी करता था। खुशी मोहम्मद इस वक्त डेरे में मौजूद था। इसकी उम्र लगभग 30 साल होगी। वो हमें देखते ही घबरा गया और डेरे के अंदरूनी हिस्से की जानिब जाने लगा। मैंने उसे तेज आवाज में पुकारा, ओए रुक जाओ। वो रुक गया।
और सरासीमा नज़र से हमें देखने लगा। इस वक्त हम बाकायदा वर्दी में थे। मैंने कड़क कर पूछा, तुम ही खुशी मोहम्मद हो? जी मैं ही खुशी मोहम्मद हूँ, वो मिनमिनाया। मैंने पूछा, क्या बात है खुशी मोहम्मद, तुमने क्या जुर्म किया है? सरकार मैंने तो कोई जुर्म नहीं किया। फिर हम पर नज़र पड़ते ही तुम अंदर की जानिब क्यों खिसक रहे थे? मैंने तेज लहजे में कहा। तुम्हारा अंदाज ऐसा था जैसे तुम हमसे डरकर भागने की कोशिश कर रहे हो। क्यों? वो ठहर ठहर कर बोला, सच सच बता दूं? हाँ हाँ बताओ, एएसआई ने कहा। सरकार, खुशी मोहम्मद मेरी तरफ देखते हुए बोला, दरअसल मैं आपकी वर्दी देखकर डर गया था। सुना है कि पुलिस वाले बहुत खतरनाक होते हैं। ये तुमने किससे सुन लिया खुशी मोहम्मद? मैंने कहा, पुलिस का काम तो खतरनाक लोगों को जेलों तक पहुंचाना है। वो बोला, जनाब मैं तो यही जानता था कि पुलिस वालों से डरना चाहिए। मैंने कहा, खुशी मोहम्मद, चोरों, उचक्कों और बदमाशों को वाकई हमसे डरना चाहिए, लेकिन एक बात याद रखो, शरीफ आदमियों को हमारी वर्दी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं। वो कतरे मुतमईन नजर आने लगा। फिर बोला, जनाब मैं अभी तक नहीं समझ सका हूँ कि आप मेरे पास क्यों आए हैं। ये भी पता चल जाएगा, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। ज़रा हमारे बैठने का इंतज़ाम तो करो। वो पीपल के एक दरख्त के नीचे चारपाइयाँ बिछाने लगा। मैं तायराना निगाह से डेरे का जायजा लेने लगा। वो वसीओ अरीज सहन वाला एक डेरा था जिसमें जा बजा दरख्त लगे हुए थे। डेरे के पिछले हिस्से में 3 नीची छतों वाले कमरे बने हुए थे। डेरे की मगरबी दीवार के साथ चारा कुतरने वाला टोका नस्ब था। मशक्की दीवार के साथ ईंटों की पुख्ता खुलियों पर चंद मवेशी बंधे हुए थे। खुशी मोहम्मद चारपाइयाँ बिछा चुका तो मैंने कहा, खुशी मोहम्मद, बैठेंगे तो हम बाद में इत्मीनान के साथ। पहले ज़रा मैं इन कमरों को चेक करना चाहता हूँ। फिर मैंने डेरे के पिछले हिस्से में बने हुए कमरों की जानिब इशारा किया, जिनमें से 2 के दरवाजे बंद थे। मेरी बात सुनकर खुशी मोहम्मद के चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। वो नज़र चुराते हुए बोला, आप इन कमरों में क्या चेक करना चाहते हैं? बस मामूल की कार्रवाई समझ लो, मैंने सरसरी से लहजे में कहा। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तुमने कौन सा जुर्म किया है? इसके साथ ही मैंने इन कमरों की जानिब कदम बढ़ा दिए। सबसे पहले मैंने इस कमरे में झांका जिसका दरवाज़ा खुला हुआ था। वो दरमियाने साइज का एक आम सा कमरा था। अंदर 3 चारपाइयाँ बिछी हुई थीं जिन पर डब्बीदार खेस भी मौजूद थे। इसके अलावा एक तरफ दीवार में ताक सा बना हुआ था जिसमें तेल की बोतल, 1 अदद कंघा और एक छोटे साइज का आईना भी नजर आ रहा था। मैंने कमरे की हर चीज का जायजा लिया। फिर चारपाइयों के नीचे झांक कर देखा। वहां मुझे जस का एक ट्रंक रखा नजर आया। मैंने खुशी मोहम्मद से कहा, इसे खोल कर दिखाओ। खुशी मोहम्मद ने ट्रंक खोलते हुए पूछा, सरकार आपको किस चीज़ की तलाश है? मैंने उसके सवाल को नज़रअंदाज करते हुए जस्सी ट्रंक के अंदर का जायजा लिया। इसमें कोई काबिल एतराज़ चीज़ मौजूद नहीं थी। चंद जोड़ी कपड़े के अलावा एक धारीदार रुमाल और 2 अदद बनियानें थीं। मैं इस कमरे से बाहर निकलकर बंद दरवाजों वाले कमरों के सामने जाकर खड़ा हो गया। फिर खुशी मोहम्मद से पूछा, ज़रा ये कमरे तो खोल कर दिखाओ खुशी मोहम्मद। इन कमरों में कोई खास चीज़ नहीं है जनाब, खुशी मोहम्मद ने कहा। फजूल सा सामान भरा हुआ है इनके अंदर। मैंने ठोस लहजे में कहा, मैं वही फजूल सामान देखना चाहता हूँ। एक लम्हे के लिए खुशी मोहम्मद ने ऐसी नज़र से मुझे देखा जैसे इसे मेरी दिमागी सेहत पर शक गुजरा हो। फिर अपनी डब में से चाबियों का एक गुच्छा निकालकर वो मुकफ्फल कमरे खोलकर हमें दिखाने लगा। एक कमरे के अंदर खुश्क चारे का बहुत बड़ा ढेर था। दूसरे कमरे में मुख्तलिफ ज़रई आलात, खाली बोरियां, टूटी हुई 2 चारपाइयाँ वगैरह पड़ी थीं। इन दोनों नीम तारीख कमरों में सेलन की वजह से खासी नागवार सी बू फैली हुई थी। मैंने दोनों कमरों के सामान का तनकीदी जायजा लिया। फिर खुशी मोहम्मद से कहा, तुम अब इन कमरों को दोबारा बंद कर दो और हमारे पास पीपल के नीचे आ जाओ, बाकी बातें वहीं पर होंगी। अपनी बात ख़त्म करते ही मैं पीपल के नीचे बिछी चारपाइयों की तरफ बढ़ गया। एएसआई असलम बाजवा मेरे साथ ही था। खुशी मोहम्मद ने दोनों कमरों को दोबारा मुकफ्फल करने के बाद चाबियों का गुच्छा अपने तहमत की डब में रखा और हमारे पास आ गया। मैंने उसे मुखातिब करते हुए कहा, खुशी मोहम्मद, अब मैं तुमसे कुछ ज़रूरी सवालात करना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि तुम उनके ठीक ठीक जवाब दोगे। वो बोला, जनाब, मैंने अब तक एक भी झूठ नहीं बोला और आइंदा भी नहीं बोलूँगा। आप पूछें, क्या पूछना चाहते हैं? मैंने कहा कि अगर तुम झूठ नहीं बोलोगे तो अपने हक में अच्छा ही करोगे, वरना तुम जानते नहीं हो कि दरोग कोई करने वालों के साथ हम कैसा सुलूक करते हैं। फिर तुम्हारा चौधरी हक नवाज भी
तुम्हें नहीं बचा सकेगा। आप चौधरी साहब को भी जानते हैं? वो चौंका। मैं इसके अलावा भी बहुत कुछ जानता हूँ, मैंने मायनाखेज लहजे में कहा और फिर पूछा, तुम चौधरी के पास कब से मुलाजिम हो? जनाब 10 साल से ज़्यादा हो गए हैं, उसने जवाब दिया। मैंने कहा, मुझे पता चला है कि तुम यहाँ अकेले ही रहते हो, तुम्हारे बीवी बच्चे कहाँ हैं? मैंने अभी तक शादी नहीं की, खुशी मोहम्मद ने बताया, इसलिए बच्चों का सवाल ही पैदा नहीं होता। बस जी छड़ा छांट हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि रोजी रोटी का मसला चौधरी साहब हल कर देते हैं, बाकी मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। मैंने पूछा, चंद रोज़ कबल तुम्हारे पास 2 मेहमान आए थे। अपनी बात ख़त्म करते ही मैंने उसके चेहरे के तासुरात का जायज़ा लिया। मुझे वाज़े तौर पर उसका चेहरा मुतग़य्यर नज़र आया। वो अटकते हुए बोला, मेहमान? मैंने सर्जिश आमेज़ लहजे में कहा, तुमने वादा किया कि झूठ नहीं बोलोगे। जी मेहमान आए थे मेरे पास। मैंने कहा कि 2 मेहमान? जी वो 2 ही थे, एक मर्द और एक औरत। जी बिल्कुल। कौन थे वो लोग? मैंने सवाल किया। मेरा मतलब है कि इनके नाम क्या थे और वो कहाँ से आए थे? खुशी मोहम्मद ने बताया कि वो मेरा एक पुराना दोस्त सुजावल था और उसके साथ उसकी बीवी थी। खुशी मोहम्मद के मुंह से सुजावल का नाम सुनकर मैं चौंके बिना न रह सका। यानी जीनत का शुबा 100% दुरुस्त साबित हो रहा था। मैंने अगला सवाल किया, तुम्हारे दोस्त सुजावल यानी साजी की बीवी का नाम क्या था? मैंने दानिस्ता सुजावल के साथ साजी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया था ताकि खुशी मोहम्मद के चेहरे पर इस लफ्ज़ का रद्द-ए-अमल देख सकूं। खुशी मोहम्मद के रवैये से ज़ाहिर हो गया कि वो इसी सुजावल का जिक्र कर रहा था जो उर्फ़ आम में साजी कहलाता था। इससे शक यकीन में बदल गया। खुशी मोहम्मद ने मेरे सवाल का जवाब देते हुए बताया, अपनी बीवी का नाम उसने ज़रीना बताया था। यहाँ ज़रा सा तज़ाद पैदा हो गया था। साजी ने जिस लड़की को अगवा किया था उसका नाम सफ़िया था। मैंने सोचा, मुमकिन है कि साजी ही ने खुशी मोहम्मद को सफ़िया का नाम ज़रीना बताया हो। मैंने इस इम्कान को जहन में रखते हुए इससे पूछा, और दूसरे रोज़ सुबह वो दोनों डेरे से चले गए थे? जी हाँ, वो दोनों चले गए थे। सोच लो, कहीं तुम्हें गलती तो नहीं लग रही? मैंने चुपते हुए लहजे में कहा। क्या दोनों ही दूसरी सुबह रुखसत हो गए थे? वो दाएं बाएं देखते हुए कतरे मजबूत लहजे में बोला, जी जनाब वो दोनों ही चले गए थे। मैंने पूछा, तुमने इनसे पूछा था वो कहाँ से आए थे और किस तरफ जा रहे थे? जनाब वो एमनाबाद से आए थे और महल्ला बख्तेवाला जा रहे थे। एमनाबाद में उसकी ससुराल है। उसकी बीवी बीमार थी जिसे वो अपने घर लेके जा रहा था। क्या बीमारी थी उसकी बीवी को? ये तो मुझे मालूम नहीं जनाब, उसने कहा। साजी ने बताया था कि जरीना को बेहोशी के दौरे पड़ते हैं। यहाँ भी वो पूरी रात बेहोश ही रही थी। मुझे याद आ गया कि साजी ने एक मखसूस रुमाल सुंघाकर सफ़िया को अगवा किया था। उसकी बेहोशी को राज में रखने के लिए साजी ने खुशी मोहम्मद को सफ़िया की बीमारी की फर्जी कहानी सुनाई होगी, लेकिन खुशी मोहम्मद बेचारे के पास इसकी बात पर यकीन करने के सिवा कोई चारा भी नहीं था। साजी ने खुशी मोहम्मद को एक और चक्कर भी दिया था। उसे बताया था कि वो अपनी ससुराल यानी एमनाबाद से आ रहा था, हालांकि बख्तेवाला से सफ़िया को अगवा करके ले जा रहा था, और ससुराल वगैरह का तो सवाल ही नहीं, अभी तो उसकी शादी भी नहीं हुई थी। मैंने खुशी मोहम्मद से पूछा, क्या तुम्हारी जरीना से कोई बातचीत भी हुई थी? उसने नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बताया, जनाब मैं आपको बता चुका हूँ कि जरीना पूरी रात बेहोश ही रही थी। मुझे ये बात मालूम हो चुकी थी कि साजी चंद रोज़ कबल डिस्ट्रिक्ट जेल से फरार हुआ था और 1 साल पहले वो उम्र कैद की सज़ा पाकर जेल गया था। इस बात को ज़हन में रखते हुए मैंने खुशी मोहम्मद से सवाल किया, खुशी मोहम्मद, साजी से तुम्हारी दोस्ती को कितना अरसा हुआ है? तकरीबन 5 साल हो गए हैं जी, वो उंगलियों पर हिसाब लगाते हुए बोला। आखिरी मर्तबा तुम साजी से कब मिले थे? चंद रोज़ पहले। मेरा मतलब है कि इस मुलाकात से पहले। वो 2 साल के बाद मुझसे मिलने आया था, खुशी मोहम्मद ने जवाब दिया। मुझे तो ये भी मालूम नहीं था कि इस दौरान में उसने शादी भी कर ली थी। साजी ने खुद मुझे बताया था कि इनकी शादी को 2-3 माह हुए थे। गुज़िश्ता 2 सालों में तुम्हारी साजी से मुलाकात क्यों नहीं हुई? कोई ख़ास वजह नहीं जनाब। और दोस्ती के पहले 3 साल तुम अक्सर मिला करते थे? अक्सर तो नहीं जनाब, बस कभी कभार वही मुझसे मिलने आ जाता था, खुशी मोहम्मद ने जवाब दिया। मैं तो बस 1-2 मरतबा ही बख्तेवाला उसके घर गया था। तुम्हारी साजी से किस तरह दोस्ती हुई थी? एमनाबाद के एक मेले में हमारी दोस्ती हुई थी। गुज़िश्ता 2 साल में तुमने एक बार भी ये मालूम करने की कोशिश नहीं की कि तुम्हारा दोस्त किस हाल में है? मैंने कड़े तेवरों से उसे घूरते हुए सवाल किया। बस जी,
مصروفیت کے باعث میں اس کی خبر نہیں لے سکا۔ اگر خوشی محمد نے مجھ سے کوئی جھوٹ نہیں بولا تھا تو اس کا مطلب تھا کہ وہ ساجی کے تازہ ترین حالات سے آگاہ نہیں تھا۔ میں نے کہا، خوشی محمد، شاید تم نہیں جانتے کہ تمہارا دوست ساجی ہمیں ایک سنگین معاملے میں مطلوب ہے۔ جی، کیسا سنگین معاملہ؟ وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، ساجی نے چند روز پہلے محلہ بختہ والا کے ایک گھر میں ڈکیتی ڈالی ہے۔ 5,000 روپے نقد، قیمتی ملبوسات اور طلائی زیورات کے علاوہ اس نے گھر سے ایک نوجوان لڑکی کو بھی اغوا کر لیا ہے۔ ایک لمحے کا توقف کر کے میں نے کہا، اور فرار ہوتے ہوئے اپنے ایک ساتھی رکھو کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ وہ حیرت میں ڈوبی ہوئی آواز میں بولا۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ میں نے کہا کہ میں سمجھا تو رہا ہوں، ذرا غور سے سنو۔ ساجی کے ساتھ اس کی بیوی زرینہ نہیں بلکہ مغویہ صفیہ تھی، جسے اس نے نیند آور دوا ملا رومال سنگھا کر اغوا کیا تھا۔ اور تمہاری اطلاع کے لیے یہ بھی بتا دوں کہ اس واردات سے پہلے بھی وہ بہت سے چاند چڑھا چکا ہے۔ پھر میں نے تفصیلاً خوشی محمد کو ساجی کے جیل جانے اور جیل توڑ کر فرار ہونے کی داستان سنائی۔ وہ غیر یقینی انداز میں میری جانب دیکھتا رہا لیکن منہ سے کچھ نہیں بولا۔ آخر میں نے کہا، میں اسی کی تلاش میں یہاں آیا ہوں۔ میرے مخبر نے مجھے بتایا تھا کہ وہ ایک رات تمہارے ڈیرے پر ٹھہرا تھا۔ وہ میرے ڈیرے پر ٹھہرا ضرور تھا، لیکن آپ نے اس کے بارے میں جو باتیں بتائی ہیں میں ان سے مطلق آگاہ نہیں تھا۔ خوشی محمد کی آواز اس کے حلق میں اٹک رہی تھی۔ وہ واضح طور پر خوفزدہ نظر آ رہا تھا۔ میں نے لوہا گرم دیکھتے ہوئے چوٹ لگائی۔ خوشی محمد، تم نے میرے ایک سوال کے جواب میں بتایا ہے کہ وہ دونوں دوسری صبح واپس چلے گئے تھے۔ ساجی نے تمہیں بتایا تھا کہ وہ بختے والا جا رہے ہیں، یہی کہا ہے نا تم نے؟ جی، وہ دونوں ہی چلے گئے تھے، اس نے دوبارہ تصدیق کی۔ میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن خوشی محمد، مجھے باخبر ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ ساجی صبح اکیلا ہی یہاں سے گیا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے گڑبڑا گیا، پھر سنبھلتے ہوئے بولا، آپ کو کسی نے غلط بتایا ہوگا جی، دونوں ہی صبح چلے گئے تھے۔ اگر بعد میں تمہاری بات جھوٹی ثابت ہوئی تو یاد رکھنا میں تمہارا بہت برا حشر کروں گا۔ میں نے دھمکی آمیز لہجے میں کہا، صرف یہی بات نہیں بلکہ تمہارے بیان کا کوئی بھی حصہ اگر ناقص ثابت ہوا تو میں تمہیں سخت سے سخت سزا دوں گا۔ یہ وارننگ میں نے محض اس لیے دی تھی کہ اگر وہ کوئی بات چھپا رہا ہے تو اسے اگل دے۔ ویسے اس کے بیان سے میں نے یہ اندازہ لگایا تھا کہ وہ دروغگوئی سے کام نہیں لے رہا تھا۔ چاچا برکت نے ساجی کے اکیلے وہاں سے رخصت ہونے کا جو خیال کیا تھا ظاہر وہ غلط بھی ہو سکتا تھا۔ ہم کچھ دیر مزید وہاں بیٹھ کر اٹھائے۔ خوشی محمد سے کام کی اور کوئی بات معلوم نہیں ہو سکتی تھی، اس لیے اس کے ساتھ وقت ضائع کرنا مناسب نہیں تھا۔ چنانچہ میں ASI اسلم باجوہ کے ساتھ دلاور کے ٹانگے میں بیٹھ کر واپس تھانے آ گیا۔ ہندو چک کا دورہ کامیاب یا ناکامیاب رہا تھا۔ کامیاب ان معنوں میں کہ اس بات کی تصدیق ہو گئی تھی کہ ساجی ہی نے صفیہ کو اغوا کیا تھا اور ایک رات ہندو چک میں گزار کر وہ آگے بڑھ گیا، اور ناکامیاب اس حوالے سے کہ یہ پتہ نہیں چل سکا تھا کہ وہ آگے کس طرف چلا گیا تھا۔ ویسے ساجی نے نہایت ہوشیاری کا ثبوت دیتے ہوئے خوشی محمد کو زبردست چکر دیا تھا۔ اس نے خوشی محمد کو بتایا تھا کہ وہ ایمن آباد کی طرف جا رہا تھا۔ اب مجھے یقین ہو گیا تھا کہ وہ ہندو چک سے نکل کر ایمن آباد ہی کی طرف گیا ہوگا۔ ایسا سوچتے ہوئے بار بار میرا ذہن الجھ رہا تھا۔ خوشی محمد نے بتایا تھا کہ زرینہ پوری رات بے ہوش رہی تھی۔ ایسی صورت میں دن کی روشنی میں اسے گھوڑے پر سوار کر کے سفر کرنا بڑا معنی خیز ہو جاتا۔ کیا ساجی نے واقعی ایسا کیا تھا؟ یہ سوال بار بار میرے ذہن میں سر ابھارتا تھا، لیکن اس کا جواب سامنے نہیں آ رہا تھا۔ ایک بات میں جانتا تھا کہ ساجی ایک مفرور قیدی تھا اور جیل سے فرار کے بعد بھی اس نے اپنے جرائم کی فہرست میں لمبا چوڑا اضافہ کیا تھا۔ ان حالات میں اسے رات کے اندھیرے ہی میں چھپ کر سفر کرنا چاہیے تھا۔ میں نے خوشی محمد سے یہ بھی پوچھا تھا کہ آیا اس نے ساجی کے پاس کوئی ہتھیار وغیرہ بھی دیکھا تھا یا اس کے پاس سامان وغیرہ کون کون سا تھا؟ خوشی محمد نے بتایا تھا کہ ساجی کے پاس ہتھیار کے نام پر صرف ایک رائفل تھی اور سامان کی ایک پوٹلی بھی تھی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ رکھو والی رائفل اس نے راستے میں کہیں پھینک دی ہوگی، اور جس پوٹلی کا خوشی محمد نے ذکر کیا تھا اس میں یقیناً 5,000 کی نقدی اور صفیہ کے زیورات وغیرہ ہوں گے۔ ایک بات میرے لیے حیرت کا باعث تھی، میں نے جن 3 سادہ پوش پولیس اہلکاروں کی پارٹی ہندو چک کی نگرانی کے لیے بھیج رکھی تھی ان سے اس روز کہیں ملاقات نہیں ہوئی تھی،
اور نہ ہی ان کی ایک جھلک دکھائی دی تھی۔ بعد میں مجھے پتہ چلا کہ وہ اس روز ایمن آباد میں منعقد ایک میلہ دیکھنے چلے گئے تھے۔ اس غیر ذمہ داری اور فرائض سے کوتاہی کی بنا پر میں نے ان تینوں کے ساتھ بہت سخت سلوک کیا تھا۔ میں اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو جتنی زیادہ رعایتیں دیتا تھا اتنی ہی زیادہ سختی بھی کرتا تھا۔ فرائض منصبی کی ادائیگی میرے نزدیک سب سے زیادہ اہم چیز تھی۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جیل سے فرار ہونے والے مجرموں کی تلاش بڑے وسیع پیمانے پر ہو رہی تھی۔ ان تینوں میں سے اللہ رکھا عرف رکھو موت کے گھاٹ اتر چکا تھا، جبکہ باقی دو تاحال مفرور تھے۔ بھوٹا میرے کیس کا حصہ نہیں تھا، اس لیے میری تمام تر توجہ ساجی پر مبذول تھی۔ یہ بات تو طے تھی کہ ساجی نے بختے والا کا رخ نہیں کرنا تھا، کیونکہ وہ وہاں اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دے گیا تھا کہ اس کی طرف منہ کرنا گویا خود کو چوہے دان میں پھنسانے والی بات تھی۔ میں دراصل قادر بخش کے گھر میں ہونے والی ڈکیتی کی واردات اور صفیہ کے اغوا کے سلسلے میں سر توڑ تفتیش کر رہا تھا۔ اگر سجاول عرف ساجی میرے ہتھے چڑھ جاتا تو پھر یہ کیس پوری طرح حل ہو جاتا۔ اس بات کا کبھی امکان تھا کہ وہ ایمن آباد کی طرف ہی گیا ہوگا۔ اگر اس نے وہاں قیام نہ کیا تو پھر آگے کاموکی کی جانب نکل گیا ہوگا، یا پھر وائنڈو میں بھی وہ پناہ لے سکتا تھا۔ حکومتی سطح پر ساجی کی تلاش کا کام تو جاری ہی تھا، لیکن میں نے اپنے طور پر بھی اسے ڈھونڈ نکالنے کی اپنی سی پوری کوشش کی۔ اس سلسلے میں نے تمام سادہ لباس پولیس پارٹیوں کو واپس بلا لیا تھا۔ اس کے بعد 4 سادہ لباس اہلکاروں پر مشتمل 3 پولیس پارٹیاں تیار کر کے انہیں ایمن آباد، کاموکی اور وائنڈو میں پھیلا دیا۔ میں نے ان پارٹیوں کو لیڈ کرنے والے ASI حضرات کو خصوصی ہدایات جاری کی تھیں اور کچھ زیادہ اختیارات بھی تفویض کیے تھے۔ مجھے کبھی امید تھی کہ جلد ہی کوئی مفید اطلاع مجھ تک ضرور پہنچے گی۔ جن سادہ لباس پولیس اہلکاروں نے ہندو چک میں ڈیوٹی کے دوران میں غیر ذمہ دارانہ طرز عمل کا مظاہرہ کیا تھا، ان کو میں نے عرف عام میں کھڈے لائن لگا دیا تھا۔ اب کچھ عرصے میں ان سے کوئی بھی اہم کام لینے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ سجاول عرف ساجی کی تلاش بڑی شدومت سے جاری تھی۔ اس دوران میں تھانے کے روزمرہ کے معاملات بھی نمٹا رہا تھا۔ قادر بخش ہر دوسرے تیسرے دن تھانے کا چکر لگا جاتا تھا۔ وہ اپنی بیٹی کی بازیابی کے لیے بہت پریشان تھا۔ میں اسے ہر بار تسلی دیتا کہ بہت جلد اس کی بیٹی کو ڈھونڈ لیا جائے گا۔ یہ کوئی 15 دن بعد کی بات ہے۔ اس وقت عید الفطر کو گزرے ہوئے کافی روز ہو گئے تھے۔ ایک دن مجھے اطلاع ملی کہ وائنڈو کی ایک بااثر سیاسی شخصیت کی حویلی میں ساجی کو دیکھا گیا ہے۔ یہ میرے لیے ایک نہایت اہم اطلاع تھی۔ میں نے صوبے خان حوالدار اور 2 ہوشیار قسم کے سپاہیوں کو ساتھ لیا اور ساجی کی گرفتاری کی پوری تیاری کے ساتھ وائنڈو کی جانب روانہ ہو گیا۔ اس وقت ہم سادہ لباس میں تھے۔ میرے لیے یہ امر باعث مسرت تھا کہ حکومتی سطح پر کی جانے والی کوششوں سے پہلے ہی میں نے ساجی کو ڈھونڈ نکالا تھا۔ مجھے وائنڈو میں ساجی کی موجودگی کی جو اطلاع دی گئی تھی وہ مبنی بر صداقت تھی۔ وہ خبیث انسان واقعی رانا ظفر اقبال کی حویلی میں موجود تھا۔ رانا ظفر اقبال وائنڈو کی ایک بااثر سیاسی شخصیت تھا اور پورے علاقے میں اس کا خاصا رعب و دبدبہ تھا۔ ہم ظفر اقبال کے مہمانوں کی حیثیت سے اس کی حویلی میں داخل ہوئے تھے۔ ہماری کامیاب اداکاری کے باعث ہم پر ایک لمحے کے لیے بھی شک نہیں کیا گیا۔ اس میں میری محنت کا بھی حصہ تھا۔ وائنڈو روانہ ہونے سے پہلے میں نے رانا ظفر اقبال اور اس کی سرگرمیوں کے بارے میں خاصی معلومات حاصل کر لی تھیں۔ ہماری اصلیت اس وقت کھل کر سامنے آئی جب میرے اشارے پر صوبہ خان ساجی کو ہتھکڑی لگا چکا تھا۔ ساجی کو پہچاننے میں مجھے ذرا بھی دشواری نہیں ہوئی تھی۔ اس کی بائیں آنکھ پر زخم کا گہرا نشان اور بقول زینت بی بی ساجی کی فٹے منہ صورت کو پہچاننے کے لیے کافی تھا۔ ساجی کی گرفتاری کے موقع پر رانا ظفر اقبال نے مزاحمت کی کوشش کی تو میں نے خالص تھانہ دارانہ لہجے میں کہا، رانا صاحب آپ ذرا ٹھنڈے ہو کر بیٹھے رہیں اور کار سرکار میں مداخلت کی کوشش نہ کریں، ورنہ میں آپ سے بھی سختی برتنے پر مجبور ہو جاؤں گا۔ وہ غصے سے لال پیلا ہوتے ہوئے بولا، آپ مجھے دھمکی دے رہے ہیں اور میری ہی حویلی پر، یعنی کہ رانا ظفر اقبال کو دھمکی؟ یہ دھمکی نہیں بلکہ میری جانب سے آپ کو پہلی اور آخری نصیحت ہے، میں نے اکھڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کے بعد میں ڈائریکٹ کارروائی کروں گا۔ میرے خلاف کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟
آپ نے اغوا اور ڈکیتی کے ایک مجرم اور مفرور قیدی کو پناہ دے رکھی ہے۔ میں نے کہا، کیا یہ کم سنگین جرم ہے؟ ابھی تو آپ کی حویلی سے میں نے صفیہ کو بھی برآمد کرنا ہے۔ آپ کو میری طاقت کا اندازہ نہیں ہے ملک صاحب، مجھے صرف خدا کی طاقت کا اندازہ ہے، میں نے ترکی بترکی جواب دیا۔ باقی تمام طاقتیں آنی جانی ہیں۔ رانا جی، ایک بات کان کھول کر سن لیں، میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں پکی اطلاع دے کر اور ایس پی صاحب کے مشورے سے یہاں آیا ہوں، اس لیے زیادہ اکڑ پھونت دکھانے کی کوشش نہ کریں، ورنہ آپ بھی خواہ کسی لمبے چکر میں پھنس جائیں گے۔ میں نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اور ایس پی صاحب کا تذکرہ دانستہ کیا تھا، حالانکہ اس میں کوئی حقیقت نہیں تھی۔ میری یہ دھونس کام کر گئی۔ رانا ظفر اقبال دوستانہ رویے پر اتر آیا۔ ملک صاحب، آپ تو خواہ گرمی دکھانے لگے، اس نے معتدل لہجے میں کہا۔ آپ کا مطلوبہ بندہ آپ کے ہتھے چڑھ چکا ہے، آپ لے جائیں اسے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس نے اتنی تیزی سے کینچلی بدلی تھی کہ میں حیران رہ گیا تھا۔ میں نے بدستور سخت لہجے میں کہا، صرف اس ایک بندے سے بات نہیں بنے گی رانا صاحب، میں صفیہ کی واپسی بھی چاہتا ہوں۔ وہ زیر لب مسکراتا ہوا بولا، اس سلسلے میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکوں گا، کیونکہ ساجی اکیلا ہی یہاں پہنچا تھا۔ صفیہ کے بارے میں اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا۔ میں نے قہر آلود نظر سے ساجی کو گھورا۔ اوئے حرام کے تخم، تم نے اس بہن کے ساتھ کیا کیا ہے؟ وہ خاموشی سے زمین کو کھودنے لگا۔ حوالدار صوبے خان نے اس کے گال پر ایک تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا، بولتا کیوں نہیں؟ خبیث الدہر، تم نے سنا نہیں؟ ملک صاحب کیا پوچھ رہے ہیں؟ رانا ظفر اقبال نے دخل در معقولات کرتے ہوئے کہا، ملک صاحب، میرا خیال ہے کہ یہ تھانے دارانہ معاملات آپ اس کے ساتھ تھانے میں جا کر ہی نپٹائیں۔ میں ایک عزت دار آدمی ہوں، میری حویلی میں یہ شور شرابہ مناسب نہیں ہوگا۔ اس کی بات بیک وقت مجھے معقول بھی لگی اور ناگوار بھی گزری۔ وہ اس حد تک تو ٹھیک ہی کہہ رہا تھا کہ تفتیش کے معاملات تھانے میں زیادہ بہتر انداز میں نپٹائے جا سکتے تھے، لیکن یہ کہ وہ ایک عزت دار آدمی تھا، اس سے مجھے اتفاق نہیں تھا۔ میرے خیال میں لوگ اس کی عزت نہیں کرتے بلکہ اس سے ڈرتے تھے۔ مجھے جب یقین ہو گیا کہ صفیہ رانا ظفر اقبال کی حویلی میں موجود نہیں تھی اور نہ ہی وہ اس کے بارے میں کچھ جانتا تھا، تو ہم ساجی کو اپنے ساتھ لے کر واپس تھانے آ گئے۔ اصل مجرم ہمارے ہاتھ لگ گیا تھا، اب اس سے مغویہ کے بارے میں معلوم کرنا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ اگلے روز ہی اپنے سینئر افسروں کو ساجی کی گرفتاری کے بارے میں بتاؤں گا۔ دراصل میں اس رات ساجی سے وہ تمام باتیں اگلوانا چاہتا تھا جو میرے کیس سے متعلق تھیں۔ تھانے آ کر میں نے ساجی کو اپنے کمرے میں بلایا اور دو ٹوک الفاظ میں کہا، دیکھو ساجی بدماش، میں تھانے دار ہوں ذرا دوسری قسم کا۔ اگر تم شرافت کا ثبوت دیتے ہوئے سب کچھ سچ سچ بتا دو تو میں تمہارے ساتھ نرمی کا رویہ اپناؤں گا، بصورت دیگر تم اپنے حشر کے بارے میں سوچ کر بھی کانپ اٹھو گے۔ وہ ایک سکہ بند مجرم تھا، اس لیے اتنی آسانی سے زبان نہیں کھول سکتا تھا۔ میں نے مجبوراً اسے ایک خوفناک صورت حوالدار کے حوالے کر دیا اور اسے ہدایت بھی کر دی کہ ہر قیمت پر ساجی کی زبان کھلوانا ہے اور اس کے لیے صرف 2 گھنٹے میں اسے دے سکتا ہوں۔ آپ بالکل بے فکر ہو جائیں ملک صاحب، حوالدار نے ساجی کو بازو سے کھینچتے ہوئے کہا۔ 2 گھنٹہ تو اچھا خاصا وقت ہے، اتنے وقت میں تو اس کی زبان کیا ایک ایک عضو چیخ چیخ کر اپنے جرم کا اعلان کرے گا۔ اس کے بعد وہ حوالدار ساجی کو ٹرائل روم میں لے گیا، جسے عام طور پر ہم ڈرائنگ روم بھی کہتے ہیں۔ میں نے تھانے کے عملے کو خصوصی ہدایت کر دی تھی کہ ابھی علاقے میں یہ خبر نہ پھیلنے پائے کہ ہم نے ساجی کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساجی کو اپنے ساتھ لے جانے والے حوالدار کو بھی میں نے تاکید کر دی تھی کہ وہ اس سے خصوصاً مغویہ صفیہ کے بارے میں معلوم کرنے کی کوشش کرے۔ 2 گھنٹے بعد مذکورہ حوالدار میرے پاس آیا اور بے بسی سے بولا، سر، بندہ بڑا سخت جان ہے، ہر قسم کی سزا برداشت کر رہا ہے، لیکن زبان کھولنے کا نام نہیں لیتا۔ میں نے کہا کہ گویا تم اپنی ناکامی کا اعتراف کر رہے ہو۔ نہیں ملک صاحب، وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولا، آپ مجھے آدھا گھنٹہ اور دے دیں، میں انشاءاللہ کوئی اسپیشل فارمولہ آزما کر کام کی بات معلوم کر لوں گا۔ آپ مجھے ایک موقع اور دیں۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں آدھے گھنٹے کی بجائے مزید 2 گھنٹے دیتا ہوں، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ تم عام فارمولہ آزماؤ یا اسپیشل، مجھے بس صفیہ کا پتہ درکار ہے۔ اوکے سر۔ وہ مجھے سلوٹ کر کے جانے لگا تو میں نے کہا، دیکھو حوالدار رستم خان، ساجی ایک مفرور قیدی ہے، اگر اس کے خلاف مزید کوئی جرم ثابت نہ بھی ہو تو اس کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ قتل کے جرم میں عمر قید کی سزا کاٹ رہا تھا اور
صفیہ کے بارے میں تشویش میں مبتلا ہوں، مجھے صرف اس کا سراغ لگانا ہے۔ نقدی اور زیورات کی میرے نظر میں زیادہ اہمیت نہیں ہے۔ رکھو کا قتل بھی کوئی خاص اہمیت نہیں رکھتا، زیادہ نہ زیادہ ساجی کو پھانسی کی سزا ہو جائے گی، لیکن اگر اس نے زبان نہ کھولی تو صفیہ کا معاملہ حل نہیں ہوگا۔ تم سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ چنگی طرح سمجھ گیا ملک صاحب، اس نے پورے اعتماد لہجے میں کہا۔ اب آپ دیکھیں میرا کمال۔ میں نے پہلے خاصا ہولا ہاتھ رکھا تھا۔ حوالدار کے جانے کے بعد میں اس کیس کی الجھی ہوئی گتھیوں کو سلجھانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس سوچ بچار میں 2 گھنٹے بیت گئے۔ مجھے وقت گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوا تھا۔ جب حوالدار نے میرے کمرے میں آ کر یہ نوید سنائی کہ جناب بندہ بالکل تیار ہے، آپ اس سے جو چاہے پوچھ سکتے ہیں، تو میں نے چونک کر کھڑی کی طرف دیکھا اور حوالدار سے پوچھا، اتنی جلدی وہ کیسے مان گیا؟ حوالدار حیرت بھرے لہجے میں بولا، جناب اتنی جلدی نہیں بلکہ پورے 2 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ گھڑی کو دیکھتے ہی مجھے وقت کا اندازہ تو ہو چکا تھا، لیکن میں اپنی حیرت کو حوالدار سے چھپا نہیں پایا تھا۔ میں نے اس سے کہا، رستم خان تم ساجی کو میرے کمرے میں لے آؤ۔ وہ بولا، ملک صاحب آپ کو ٹرائل روم میں ہی چلنا ہوگا، ہمارے مہمان کی حالت کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے۔ اوہ! میں نے خشمگی نظر سے حوالدار کو دیکھا اور کہا، تم نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ الٹا حوالدار نے مجھ سے سوال کر دیا، ملک صاحب آپ نے اس کی درد میں ڈوبی ہوئی چیخیں نہیں سنی تھیں؟ میں کوئی جواب دیے بنا حوالدار کے ساتھ ڈرائنگ روم میں چلا گیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اتنے گہرے انہماک کے ساتھ صفیہ اغوا کیس کے بارے میں غور و فکر کر رہا تھا۔ بہرحال میرے یقین نہ کرنے سے حقیقت تو نہیں بدل سکتی تھی۔ سچ ہے، بعض اوقات انسان اپنی سوچوں کے ساتھ اس قدر مشغول ہو جاتا ہے کہ عالم استغراق میں چلا جاتا ہے، پھر اسے اپنے گرد و پیش کی کوئی خبر نہیں رہتی۔ ساجی سے میں نے صرف 10 منٹ سوال و جواب کیے، جس کا نتیجہ خاصا تکلیف دہ اور دل کو اداس کر دینے والا تھا۔ صفیہ اب اس دنیا میں باقی نہیں رہی تھی۔ یہ انکشاف ہونے کے بعد میں آپے سے باہر ہو گیا تھا اور تیش کے عالم میں نے ساجی کے چہرے پر تھپڑوں کی بارش کر دی تھی۔ بعد میں مجھے اپنے اس عمل پر پشیمانی بھی ہوئی۔ انسان کو جذبات کی روح میں بہہ کر ایسا رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال ان دنوں میری ذہنی کیفیت کچھ ایسی ہی ہو رہی تھی۔ انسان چاہے کتنا بھی اصول پرست اور سخت دل کیوں نہ ہو، وہ اپنے موجودہ حالات سے متاثر ضرور ہوتا ہے۔ مضبوط سے مضبوط اعصاب کا مالک شخص بھی کسی جذباتی مرحلے میں انتہائی کمزوری کا مظاہرہ کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ صفیہ کے حسرتناک انجام نے تھوڑی دیر کے لیے مجھے جذباتی حصار میں لے لیا تھا۔ ساجی نے جو روح فرسا انکشاف کیا اس کے مطابق جب وہ دونوں ساجی رکھو صفیہ کو اغوا کر کے کچے ایمن آباد روڈ کے راستے ایمن آباد کی طرف جا رہے تھے تو نہر اپر چناب پہنچتے پہنچتے ان کے درمیان عورت اور دولت نے زبردست پھوٹ ڈال دی تھی۔ رکھو کا مطلب تھا کہ صفیہ کو ساجی اپنے پاس رکھے اور نقدی اور زیورات وغیرہ اس کے حوالے کر دے، لیکن ساجی کچھ اور ہی سوچے بیٹھا تھا۔ اس نے باشگاف الفاظ میں رکھو سے کہا تھا، رکھو صفیہ تو میرے ساتھ ہی جائے گی، لیکن مال مسروقہ ہم دونوں آپس میں برابر تقسیم کریں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا، رکھو نے اختلاف کرتے ہوئے کہا، ساجی تم اپنے پیمان سے پھر رہے ہو، ہمارے درمیان یہی طے ہوا تھا کہ اپنی پسندیدہ لڑکی کو تم اپنے پاس رکھو گے اور وہاں سے جو کچھ بھی ہاتھ لگے گا اس سے تمہیں کوئی سروکار نہیں ہوگا۔ اب تمہیں اس عہد کو نبھانا چاہیے۔ ساجی نے کہا، چلو اس بات کا فیصلہ بعد میں کریں گے کہ مال مسروقہ کے ساتھ کیا کرنا چاہیے، فی الحال تو ہمیں سب سے پہلے اپنے خفیہ ٹھکانے پر پہنچنا چاہیے۔ رکھو نے شکایت آمیز انداز میں کہا، ساجی میں محسوس کر رہا ہوں کہ تم مجھ پر آنکھیں بند کر کے یہ اعتماد نہیں کر رہے ہو، حالانکہ جیل میں تو تم نے بہت سے وعدے وعید کیے تھے۔ تمہیں مجھ سے بے اعتمادی کی کیا شکایت ہے؟ ساجی نے استفسار کیا۔ رکھو بولا، ابھی تک تم نے مجھے یہ بھی نہیں بتایا کہ وہ خفیہ ٹھکانہ کہاں ہے جہاں ہم روپوش ہوں گے۔ تمہارا شکوہ بجا ہے دوست، ساجی نے مصلحت آمیز انداز میں کہا، دراصل وہ کوئی باقاعدہ خفیہ ٹھکانہ نہیں ہے، یہاں نزدیکی ایک ڈیرے پر میرا ایک دوست رہتا ہے، یہ رات ہم اس کے پاس گزاریں گے، بات کی بات میں دیکھی جائے گی۔ تم مجھے کوئی چکر دینے کی کوشش تو نہیں کر رہے ہو؟ یاروں سے چکر کیسا؟ مجھے تمہاری باتوں سے کسی سازش کی بو آ رہی ہے، رکھو نے کہا، تم اب بھی مجھ سے بہت کچھ چھپانے کی کوشش کر رہے ہو۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے رکھو، ساجی نے یقین دہانی کروانے والے انداز میں کہا، تم اپنے دل کو میری طرف سے بالکل صاف رکھو۔ وہ بے یقینی سے ساجی کو دیکھتے ہوئے بولا، میں تو تمہارے ساتھ آ کر پچھتا رہا ہوں،
بھوٹا اچھا خاصا مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا، ہم لائل پور جا کر خوب عیش کرتے۔ تم بلا وجہ الجھ رہے ہو، ساجی نے نرم لہجے میں کہا۔ جب ساتھ چلے ہیں تو پھر عمر بھر کا ساتھ دو، یوں پیٹ تو نہ دکھاؤ رکھو۔ رکھو نے کہا کہ بے ایمانی کی بات تو تم کر رہے ہو، اور پھر میں نے تم سے عمر بھر کا ساتھ نبھانے کو بھی نہیں کہا تھا۔ ہم نے یہی طے کیا تھا کہ جب حالات سازگار ہو جائیں گے تو ہم اپنی اپنی راہ لیں گے۔ ہاں یہی طے کیا تھا، ساجی نے تائیدی لہجے میں کہا، اور میں اس معاہدے پر کاربند رہوں گا۔ تو میرے ساتھ چلو، جب تک حالات سازگار ہو جائیں ہم اپنی اپنی راہ لیں گے۔ ہاں یہی طے کیا تھا، ساجی نے تائیدی لہجے میں کہا، اور میں اس معاہدے پر کاربند ہوں۔ تم میرے ساتھ چلو، جب تک حالات ہمارے موافق نہیں ہو جاتے ہم ایک دوست کے ڈیرے پر رہیں گے، پھر جیسے تمہاری مرضی۔ تمہارے دوست کا ڈیرا یہاں سے کتنی دور ہے؟ بس تھوڑا آگے ہندو چک میں۔ کیا اسے ہماری آمد کی اطلاع مل چکی ہے؟ نہیں، میری تو گزشتہ 2 سال سے اسے ملاقات بھی نہیں ہوئی، ساجی بولا۔ ہاں یہ بات ذہن میں رکھنا کہ اسے جیل اور ڈکیتی یا اغوا کے بارے میں کچھ نہ بتانا، وہ شریف آدمی ہے، خواہ بدک جائے گا۔ تو پھر اسے کیا کہا جائے گا؟ رکھو نے پرتشویش انداز میں کہا، یہ تمہاری محبوبہ تو مسلسل بے ہوش ہے، اس کے بارے میں تمہارے دوست کو کیا بتایا جائے گا؟ اور اگر یہ فوراً ہوش میں آ گئی تو؟ ساجی اس کی بات قطع کرتے ہوئے بولا، تم خواہ کی فکروں اور اندیشوں میں گھر رہے ہو۔ اول تو میں اس کی بے ہوشی کی کوئی شاندار کہانی فٹ کر دوں گا، اور اگر اس نے ہوش میں آنے کے بعد کچھ چیخ و پکار کی تو میں اپنے دوست سے کہہ دوں گا کہ وہ دماغی مریضہ ہے، ہم اسے علاج کی غرض سے شہر لے کے جا رہے ہیں۔ پھر ایک رات ہی کی تو بات ہے۔ ایک رات کی کیوں؟ رکھو نے چونکتے ہوئے کہا، ہمیں تو حالات سازگار ہونے تک وہیں روپوش رہنا ہوگا۔ ساجی نے کہا کہ مستقل روپوشی کے لیے میں نے کہیں اور انتظام کر رکھا ہے، تم خاموشی سے دیکھتے جاؤ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ میں خاموش نہیں رہ سکتا، رکھو نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہارا ساتھ دوں تو تم نقدی اور زیورات والی پوٹلی میرے حوالے کر دو، بصورت دیگر میں سمجھوں گا کہ تم مجھ پر اعتماد نہیں کر رہے ہو۔ ساجی نے مجھے بتایا کہ وہ رکھو کے بارے میں بہت پہلے حتمی فیصلہ کر چکا تھا، کسی مناسب موقع پر اسے رکھو کا پتہ صاف کر دینا تھا۔ اب اسے شدت سے یہ احساس ہو رہا تھا کہ اس نے ایک انتہائی مناسب موقع تو ضائع کر دیا تھا۔ جب وہ صفیہ کو اٹھا کر بختے والا سے نکل رہے تھے تو وہ بآسانی ایک گولی چلا کر رکھو کا قصہ پاک کر سکتا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس نے یہ فیصلہ بھی کیا کہ یہیں رکھو سے نجات حاصل کرے، پھر فوری طور پر اس نے ارادہ بدل دیا، کیونکہ اس طرح کھلی سڑک پر رکھو کی لاش سے پولیس کو یہ ضرور معلوم ہو جاتا کہ وہ کس سمت میں فرار ہوئے تھے۔ کسی انتہائی مناسب موقع کے انتظار میں ساجی نے مصلحت آمیز لہجے میں کہا، ٹھیک ہے رکھو، اگر تمہیں مجھ پر اعتماد نہیں ہے تو یہ پوٹلی تم اپنے پاس رکھ لو، سارے زیورات اور نقدی اسی میں ہیں۔ رکھو نے مال مسروقہ کی وہ گٹھری بخوشی قبول کر لی اور کہا، میں یہ اصول کی خاطر کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ بعد میں اس میں سے تمہیں بھی حصہ دوں۔ سچی بات یہ ہے کہ جب تم بے اصولی اور عیش شکنی کی بات کر رہے تھے تو مجھے غصہ آ گیا تھا۔ چلو کوئی بات نہیں، اب غصہ تھوک دو۔ رکھو نے باقاعدہ ایک جانب تھوک دیا، وہ نہیں جانتا تھا کہ تقدیر نے اس کے حصے میں کیا لکھ چھوڑا ہے۔ اپر چناب کے پل سے گزرتے ہوئے رکھو نے کہا، یار میرا مثانہ پھٹنے کے قریب ہے، اگر تم مجھے 1 منٹ دو تو میں ذرا پیشاب کر لوں۔ ساجی کے ذہن میں روشنی کا تیز جھمکا ہوا، وہ غیر ارادی طور پر بولا، ہاں ٹھیک ہے، تم نہر کے کنارے اگی ہوئی جھاڑیوں میں اپنی حاجت رفع کر لو، میں تھوڑا انتظار کر لوں گا۔ وہ دل میں بہت مسرور تھا کہ قدرت نے اسے ایک سنہری موقع فراہم کر دیا تھا۔ پھر جیسے ہی رکھو مذکورہ جھاڑیوں میں جا کر بیٹھا، ساجی نے اس کی کھوپڑی میں پگھلا ہوا سیسا اتار دیا۔ وہ مردہ مچھلی کی طرح پٹ سے زمین پوش ہو گیا۔ ساجی نے پہلی فرصت میں زیورات اور نقدی والی پوٹلی اٹھائی۔ رکھو کی رائفل کو اس نے تیزی سے رواں دواں نہر اپر چناب میں پھینکا اور اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر ہندو چک کی طرف روانہ ہو گیا۔ رکھو والا گھوڑا اس نے وہیں چھوڑ دیا تھا۔ پھر ہندو چک کے ڈیرے پر جو واقعات پیش آئے ان کے بارے میں خوشی محمد کو کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ خوشی محمد کو ساجی نے یہی بتایا تھا کہ زرینہ اس کی بیوی تھی جو کسی ذہنی مرض میں مبتلا تھی اور اس نے بے ہوشی کے دورے پڑتے تھے۔ خوشی محمد نے انہیں نو بیاہتا جوڑا خیال کرتے ہوئے اندر کمرے میں سونے کی دعوت دی اور خود ڈیرے کے وسیع اور صحن میں چارپائی ڈال کر مویشیوں کے قریب سو گیا۔ ساجی کو جب یہ یقین ہو گیا کہ خوشی محمد گہری نیند میں جا چکا ہے تو اس نے گہری بے ہوشی میں غرق صفیہ سے چھیڑ چھاڑ شروع کر دی، لیکن جلدی اسے احساس ہو گیا کہ وہ ایک لاش کے ساتھ یہ حرکت کر رہا ہے۔
गहरी बेहोशी ने सफिया की जान ले ली थी। ये इंकिशाफ होते ही सफिया की रूह आलम बेहोशी में कब से अंसरी से परवास कर चुकी है। साजिद एकदम परेशान हो गया। वो एक लाश उठाकर नगर नगर नहीं घूम सकता था। इसने तो जिंदा सफिया की तमन्ना की थी और सीधे रास्ते से जब उसकी तमन्ना पूरी नहीं हुई तो उसने इंतहाई गलत रास्ता इख्तियार करते हुए उसे अगवा कर लिया था। लेकिन अपनी जान जोखिम में डालने के बाद भी उससे कुछ हासिल नहीं हुआ था। इस वक्त रात आधी से ज़्यादा बीत चुकी थी। वो सफिया की लाश को ऐसे ही छोड़कर वहां से जा नहीं सकता था और इसे साथ ले जाना मुमकिन नहीं था। वो रात खुशी मोहम्मद से मालूम कर चुका था कि साथ वाले दोनों कमरों में क्या है। खुश्क चारे वाला कमरा उसे अपने मकसद के लिए खासा मौजू नजर आया था। वो वहां बआसानी सफिया की लाश को छुपा सकता था। फिर जब मौसम सरवा में कभी इस चारे को इस्तेमाल किया जाता और सफिया की लाश बरामद होती तो इस वक्त तक वो कहीं से कहीं निकल चुका होता। खुशी मोहम्मद की गहरी नींद से फायदा उठाते हुए साजी ने इसके लिबास से मतलूबा कमरे की चाबी निकाली और सफिया की लाश को खुश्क चारे के ढेर में दबा दिया। ये सारा काम उसने इतनी सफाई से किया था कि पहली नज़र में मालूम ही नहीं हो रहा था कि वहाँ कोई गड़बड़ भी की गई है। फिर सुबह होने से पहले वो कीमती पोटली के साथ डेरे से रवाना हो चुका था। बिलाखिर वो मुख्तलिफ जगहों पर आरजी पड़ाव करते हुए वाइंडू में राना जफर इकबाल की हवेली में पहुंच गया था। राना जफर इकबाल के बारे में ये बात मशहूर थी कि वो मफरूर मुजरिमों का पुष्ट बना है और इन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करके अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करता है। दूसरे रोज़ मैं साजिद को साथ लेकर दोबारा हिंदूचक पहुंच गया। खुशी मोहम्मद ने जब साजिद को हथकड़ी लगी देखी तो खौफज़दा हो गया। मेरे साथ आने वाले सिपाहियों ने थोड़ी ही देर में खुशी मोहम्मद की मदद से सफिया का मदफन लाश दरियाफ्त कर ली। लाश में गलने सड़ने का अमल शुरू हो चुका था और बदबू के भभके उठ रहे थे। ये सारी सूरत हाल देखकर खुशी मोहम्मद बेहोश होते होते बचा था। मैंने इसको एक जोरदार झापड़ रसीद करते हुए सवाल किया, खुशी मोहम्मद, तुमने मुझसे ये झूठ क्यों बोला कि तुम्हारे पास एक रात क़याम करने के बाद जरीना और साजी एक साथ रुखसत हो गए थे? वो आंखों में आंसू भरते हुए मासूमियत से बोला, जनाब, सुबह जब मेरी आंख खुली तो वो दोनों ही गायब थे। इनका घोड़ा भी अहाते में मौजूद नहीं था। मैं यही समझा कि वो मुझे बताए बगैर ही चले गए हैं। रब दी सौ, मैंने आपसे कुछ झूठ नहीं बोला था। ये मेरी नासमझी थी, यह समझ का फेर कि मैं अपनी बात पूरी तरह आप पर वाज़े ना कर सका। मैं उसे घूर कर रह गया। इससे ज़्यादा मैं उसके साथ और क्या कर सकता था। वैसे एक बात का मुझे यकीन आ गया था कि उसने दीदा दानिस्ता मुझसे कोई झूठ नहीं बोला था। वो वाकई बहुत भोला था। वो तो साजी की सुनाई हुई कहानी पर भी ईमान ले आया था कि सफिया साजी की मनकूहा थी और उस पर बेहोशी के दौरे पड़ते थे। अब इस केस में मेरे लिए कुछ नहीं बचा था। मैं मकवियात सफिया को जिंदा सलामत तो बरामद नहीं कर सका था, लेकिन सजावल उर्फ साजी की गिरफ्तारी करके मैंने अपने महकमे का सर फख्र से बुलंद कर दिया था। दूसरे रोज़ मैं खुद बनफ्से नफीस साजी को लेकर अपने अफसरान बाला के पास पहुंचा और उन्हें अपनी ताज़ा तरीन कारगुजारी के बारे में बताया। इस कारनामे पर मुझे खुसूसी मेडल और इम्तियाजी तरक्की से नवाजा गया। खुदा गवाह है, इस तरक्की और मेडल की मुझे इतनी खुशी नहीं हुई थी जितना गम मासूम सफिया के रायगा जाने का हुआ था। काश हमारा माशरा साजी जैसे मर्दों से पाक हो जाए। एक काश।